हाँ जी हाँ बाबा जान, कैसे हैं? हाँ। हुजूर वाला। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। सैयदा का करम है। आप सुनाइए, आप कैसे हैं? अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है। थैंक यू सर। अल्लाह ताला आपको बहुत इज्जत है। अब मैं अपने भाई शहबाज साहब को भी लेकर आता हूँ। भाई साहब, मेरा आपसे गिलाया है, मेरा आपसे शिकवा है बाबा जान। क्या शिक शिकवा यह है कि भाई, जब ये आपको पता था कि ये शख्स गाली का स्पेशलिस्ट है, ये गाली नहीं छोड़ेगा, तो आप शुरू से ही कह देते कि भाई किसी और बरेलवी को लेकर आते ना, शुरू ही से। और ये अब देखें इसकी हालत। गाली पे गाली देना इसका इस पे काम है। अस्सलाम वालेकुम शहबाज साहब। सही शहबाज, जी, खैरियत से वालेकुम हैं? अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है। आप सुनाएं, आप खैरियत से हैं इंशाल्लाह? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, करम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की इनायत है, आपकी दुआएं हैं। काफ़ी अरसे से मुतमन्नी थे आपसे गुफ्तगू के लिए, आपसे गुफ्तगू का शर्फ हासिल हुआ। अल्लाह आपको आप सलामत रखे, खुश जर्रा रखे। नवाजी है, मैं आपका खादिम हूँ। बहुत मेहरबानी आपकी शहबाज भाई। अल्लाह बहुत इज्जत दे आपको। जज़ाकल्लाह। अल्लाह आपको जज़ाए वजह खैर दे। आमीन अब क्या आमीन। सिचुएशन है? उन्होंने लिंक नहीं दिया टेस्ट करने के लिए बाबा जान? देखो, सबसे पहली बात तो जाफर काजमी साहब को मैंने ये बोला था कि आप अपनी तरफ से एक मैसेज उसको भेजेंगे कि भाई हमको 10 तारीख से पहले रात में, यानी 9 की रात में आप हमको जूम लिंक भेज देंगे, और शर्तों पे तुम्हारी तरफ से कौन आदमी बात करने आएगा, या कौन आपका खादिम आएगा, या आप आओगे, कौन आएगा, इसका हमको बायोडेटा दे देना, उस आसन तैयार रहेंगे। मगर जाफर काजमी साहब ने जब कली मनफी के नंबर पे मैसेज ये भेजा कि भाई आप हमको जूम लिंक टेस्ट करने के लिए अपना वो भेजें, और शर्तों पे कौन बात करेगा क्या है उस पर, तो वहां से उसने गालियों की बौछार कर दी, जैसा कि भी आपने सुनाया। अब मसला ये है कि उस आदमी की पुरानी वीडियो हमारे पास मौजूद है, जिसमें उसने कहा था मैं 10 तारीख को जूम लिंक टेस्ट करवाऊंगा, भेजूंगा, और शर्तों पे मैं नहीं, मेरा कोई आदमी आएगा, या मेरा कोई खादिम होगा, या मेरा कोई चाहने वाला होगा, वो आके बैठ के बात करके शर्तों का भी मामला हल कर देगा। जो कि ये दोनों बात उसने पूरा नहीं किया, वादा खिलाफी किया। अब एक चीज तो मेरे जहन में एक ये बात आती है कि वो थोड़ा दिन पहले, यानी 2 3 दिन 4 दिन पहले, जो वो मुनाजरे से ये बोलकर निकल गया था कि मुझको तवज्जो नहीं देता है अल्लाह यारी, मेरे तरफ ध्यान नहीं देता है अल्लाह यारी, तो मैं मुनाजरा नहीं करूंगा, फलाना और धमाका। फिर उस पर प्रेशर पड़ा, उसके लोगों ने उसको बोला भाई करना ही पड़ेगा हर हाल में मुनाजरा। फिर वो रिटर्न आया। अब रिटर्न आया तो मैं ये नहीं समझ पा रहा हूं कि बड़े के जानवर का हिस्सा 2 2 हजार रुपए में लेना, 2 2 हजार लोगों का, और कहां पर बैल और गाय कटवा रहा है अल्लाह को मालूम है कौन से इलाके में। उसका पूरा वो फॉर्मेट मेरे पास पड़ा हुआ है कि गाय 2 साल की होनी चाहिए, बैल 2 साल का होना चाहिए। यानी कुर्बानी के लिए टाइम है, चंदा फाड़ने के लिए टाइम है, रसीद काटने के लिए टाइम है। और इन्हीं के मौलाना मौलाना अहमद रजा खान लिखते हैं कि मतलब बद मजहब का रद्द फर्ज अव्वल है, उस सबसे पहला उस पर काम करो। अब शेखैन के ईमान पर जब राबजी अल्लाह यारी मुनाजरे के लिए मुंतजर है, 10 तारीख का उसका आदमी इंतजार कर रहा है जाफर काजमी के भाई तुम उसकी लिंक भेज दो, और शर्तों पे कौन बात करेगा ये करो, इसके लिए इसके पास टाइम नहीं है। तो इसका मतलब ये अवाम अहले सुन्नत को बेवकूफ बना रहा है, या बरेलियों को बेवकूफ बना रहा है, या हमको बेवकूफ समझ रहा है, या किसको बेवकूफ समझ रहा है, या ये सिर्फ हाईलाइट होना चाहता था अल्लाह यारी के नाम से, या अल्लाह यारी के नाम पे चंदा धंधा करना चाहता था, फॉलोअर्स बढ़ाना चाहता था, अपने चैनल चलाना चाहता था। इसका मकसद क्या है भाई? जब 10 तारीख का इतना सीरियस मैटर है, और पूरे हिंदुस्तान को पता है कि 10 तारीख को तुमको हर हाल में जूम लिंक टेस्ट करवाना है, और शर्तों पर बात करने के लिए तुम्हारी तरफ से कौन आदमी बैठेगा उस पर मुकम्मल ध्यान देना है। मैं 9 की रात में 1 बजे तक जाफर काजमी के टच में था कि भाई कोई मैसेज आया क्या, कोई मैसेज आया क्या। आज भी शाम के 7 बजे तक, जब तक के उसके हिसाब से 11 तारीख नहीं लग जाती है, यानी मगरिब बाद उसके हिसाब से 11 तारीख लग जाती है, फिर भी मैं इंतजार किया। उसके बावजूद रात में 10 बजे तक इंतजार होता रहा कि भाई अभी मैसेज आएगा, अभी मैसेज आएगा, अभी मैसेज आएगा। मगर कोई ऐसा जूम लिंक का मैसेज नहीं आया कि भाई आप जूम लिंक टेस्ट करा लो, ये वो। और अब एक मैसेज आया है कि मैं 13 तारीख को अल्लाह यारी के ही जूम लिंक पे आऊंगा। भाई अब इस बात का क्या मकसद, इस बात की क्या बातें? तुम पहले ये अवाम को बेवकूफ बनाए कि 10 तारीख को अल्लाह यारी मेरे जूम लिंक पे आएगा, फिर तुमने उसको पूरा प्रोपोगंडा किया, फिर तुम मुनाजरे से भागे, फिर वापस आए,
गाली दे रहे हो, इसको गाली उसको गाली, गाली देने से मुनाजरा होता है? तो ये बातें एक चीज अवाम को समझ लेनी चाहिए कि इस आदमी को जरा भी शेखैन के ईमान के मसले पर जरा भी इसको मतलब ये नहीं था कि मैं अल्लाह यारी से संजीदगी के साथ मुनाजरा करूं और मैं उसको हराऊं अल्लाह यारी को। मैंने एक वीडियो भी डाला था 2 दिन 3 दिन पहले, और जाफर काज़मी को बोला भी था आपको भेज देगा, अल्लाह जाने जाफर काज़मी ने आपको भेजा या नहीं भेजा, जिसमें मैंने कहा था गाली गलौज से मुनाजरा नहीं होता, संजीदगी से मुनाजरा होता है। अल्लाह यारी के सामने आओ, बैठो, संजीदगी से बात करो और मुनाजरे को आगे बढ़ाओ। मगर ये आदमी 9 तारीख को जब जाफर काज़मी ने उसको मैसेज डाला तो उसको दल्ले राबजी चल निकल ये वो। तो भाई ये एक मुफ्ती की जबान है, एक आलिम की जबान है भाई, यही तेरी बरेलियत में सिखाया जाता है, बरेलियों की जबान ऐसी है भाई। मुनाजरा करना है वो भी एक अहम मसले पर, शेखैन के ईमान पर, और इस तरीके की बेरवा रवि, इस तरीके की मतलब के सुस्तीपन कि आज 10 तारीख निकल गया, जब तुझको मुनाजरा नहीं करना है तो सीधा बोलते नहीं करना है। फिर आप क्या बोल रहे हैं मैं 12 तारीख को वीडियो डालूंगा, 13 तारीख को आऊंगा, ये बकवास बातें हैं सब। इस बातों का मुनाजरे से कोई लेना देना नहीं है। अल्लाह यारी हर बार बोलता है मैं तैयार बैठा हूं, मैं तैयार बैठा हूं, आओ कल कर लो, आओ परसों कर लो, मैं तैयार बैठा हूं। तूने बोला मेरे लिंक पे अल्लाह यारी आएगा, अल्लाह यारी तैयार था। फिर तूने बोला अल्लाह यारी ये मान ले, वो मान ले, ये मान लो, वो मान लो। 16 शर्तें लिखी, उसमें से भी 15 अल्लाह यारी मान गया। एक शर्तों का मसला था, एक शर्त पे सिर्फ बात करना था, मुश्किल से 10 मिनट नहीं लगता, जूम लिंक टेस्ट कराने में मुश्किल से आधा घंटा नहीं लगता। यानी पूरा 2 दिन के अंदर तेरे पास 1 घंटे का टाइम नहीं था शेखैन के लिए, हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान के लिए। तूने तमाशा लगा रखा है, ये धंधा बना रखा है, ये चैनल चलाना है तुझको, खाली फॉलोअर्स जमा करना है। मेरा चैनल सब्सक्राइब करो, मुनाजरा होगा, दुनिया देखेगी, 10 तारीख को ये करूंगा, 10 तारीख को, 10 तारीख निकल गई, कुछ भी नहीं हुआ। बोलिए अभी आप लोग क्या बोल रहे हैं, मैं फिर बोलता हूँ। शहबाज भाई हुक्म करें। जी मैं ये अर्ज करना चाहूंगा किबला, पहले यहाँ से शुरू करूंगा मैं। सबसे पहले उसने आपको चैलेंज किया था मुनाजरा का, और वो जहां भी तकारीर करने के लिए जलसों वगैरह में जाता था तो आपका नाम लेके, यानी उसकी आदत ये है कि वो बात अपनी शुरू करेगा तो गाली से शुरू करेगा, उसकी पहचान ही है गाली। जैसे हम सबसे पहले कुछ बात शुरू करते हैं तो सलाम कहते हैं, कुछ अरबी खुतबा पढ़ते हैं, लोगों को तवज्जो की तरगीब देते, लेकिन वो सिर्फ गाली से शुरू करता है। आप तक उसकी आवाज नहीं पहुंची थी, आप तक उसका तारुफ नहीं था, आप तक उसका तारुफ पहुंचाने वाले बाबा जान हैं। बाबा जान ने कलीम रज़वी पर एहसान कर दिया है कि आप तक उसका नाम पहुंचाया, और आपने उस पर यह एहसान कर दिया है कि गली का मौलवी मुल्ला मुफ्ती था, उसका नाम लेकर आपने उसको चैलेंज कर दिया। उसने पहले यह समझा कि कोई यानी कि एक कोट पैंट पहनने वाला एक शख्स है, उसको इल्म नहीं होगा, हदीस जानता नहीं होगा, उसने चैलेंज कर दिया। लेकिन जब उसने तहकीक किया होगा कि नहीं ये तो यानी काफी भारी मालूम होते इल्म में, तो फिर वो जो है पीछे हटने लगा। फिर वो उसको समझ में आ गया कि वो आपसे मुनाजरा नहीं कर सकेगा। और दूसरी बात मैं अर्ज करना चाहूंगा, वो ये कहता था कि ये तो साबित शुदा बात है, ये मेरे लिए बहुत आसान है, मेरे दाएं हाथ का बाएं हाथ का खेल है, मैं बड़ी आसानी के साथ साबित कर सकता हूं। तो हम ये कहेंगे फिर तुमने 1 महीने का टाइम क्यों दिया, जबकि तुम्हारे लिए बहुत आसान था, 1 महीने का टाइम तुमने ले लिया। अब इसी से साबित होता है कि वो राह फरार इख्तियार करने वाला था। और दूसरी बात यह है कि इनके जो बड़े मसलक के मौलाना साहिब हैं अहमद रजा खान, वो खुद ये तहरीर करते लिखते हैं कि रद्द मजहबा फर्ज आजम, यानी कि बदमजहब का रद्द करना ये फर्ज आजम है। जबकि कलीम रज़वी आपको बदमजहब समझता है, वो समझता है आपको उसके बकौल आप बदमजहब हैं, तो आपका रद्द करना, आपसे मुनाजरा करना उसके लिए फर्ज आजम था। चाहे जाए कि वो अपने जलसों में, अपने खिताबात में मसरूफ हो या कुर्बानी के अय्याम में मसरूफ हो। कुर्बानी के लिए इख्तिलाफ है कि उसको किसी ने सुन्नत कहा, किसी ने वाजिब कहा है, लेकिन फर्ज आजम उससे बढ़कर, फर्ज से बढ़कर फर्ज आजम। तो कुर्बानी में, अपने जलसों में, खिताबात में मशगूल क्यों हुआ? सबसे पहले वो आपके सामने बैठता। अगर इतना ही आसान था शेखैन का ईमान साबित करना, तो वो 1 हफ्ते के अंदर आ जाता, 2 हफ्ते के अंदर आ जाता। 1 महीने का वक्त उसने ले लिया। और ये कि शराइत इतने लंबे चौड़े लिखे, मैं तो उसको शराइत नहीं कहूंगा बल्कि शरारत कहूंगा। और उसने जो नोट उसमें लिखी थी, वहीं पर उसका राह फरार मुझे समझ में आ गया था कि तहरीर का जवाब तहरीर से होना चाहिए। अगर आप तहरीर लिख देते तो वहां पर वो शरारत कर देता कि हसन अल यारी की मुझे ये शर्त मंजूर नहीं है, मुझे ये शर्त लगेगी। फिर उसके बाद में वो उसको बढ़ाते रहता, डिले कर देता। और उसने ये शरारत जो की शरारत मुनाजरा में, आपके लिए जो उसने दलाइल रखे वो दलाइल मुतवातिर रखे, मुतवातिर दलाइल रखे, और अपने लिए क्या रखा, इजमा से भी दलील चलेगी, दलालतुन नस भी चलेगी,
یعنی اس طرح سے پھر اس نے جو ہے اپنے دلائل رکھے، ہر طرح کی وہ دلائل دے گا، تو یہ آپ کے لیے کیوں نہیں؟ اور اس کے بعد پھر جو جب اس کو سمجھ میں آ گیا کہ آپ سے مناظرہ نہیں کر سکے گا، تو اس نے کہہ دیا کہ مناظرہ پوسٹ پونڈ ہو گیا ہے۔ جب پوسٹ پونڈ مناظرہ ہو گیا تو اکیلے اپنی طرف سے تنہا تم پوسٹ پونڈ کیسے کر سکتے ہو؟ فریق سے بات ہوگی آپ کی، جو فریق مخالف ہے جس سے آپ کا مناظرہ ہوگا، اس سے بات کریں گے، اور اس تک آپ کی جب بات پہنچے گی وہ کیا رسپانس دیں گے، آپ کو جواب دیں گے، پھر آپ جو اس پر فیصلہ کر سکتے ہیں۔ پھر یہ کہتے ہیں کہ میں اپنے آفیشیل چینل پر آؤں گا، وہاں پر میں سارے دلائل سے بات کروں گا، لوگوں کو دلائل دوں گا، اور حسن اللہ یاری صاحب کی کیا کیا دلائل ہیں میں اس کو رکھوں گا۔ بھائی آپ الگ اکیلے سے بیٹھ کر دلائل دیں گے اور گفتگو کریں گے، اس کو مناظرہ کہتے ہیں؟ جب فریق کو بٹھائیں گے، فریق کو آپ اپنے سامنے رکھیں گے، دلائل دیں گے اور اس سے جواب لیں گے، پھر اس کے جواب کا آپ رد کریں گے، پھر وہ آپ کا رد کریں گے، آپ اس کا جواب دیں گے، اس کو کہتے ہیں گفتگو کرنا، مناظرہ کرنا۔ تبھی تو حق ثابت ہوگا نا۔ آپ اپنی طرف سے الگ سے بیٹھ کر ثابت کریں تو اس سے حق کہاں سے ثابت ہو پائے گا؟ تو یہ جو ہے چیلنج کیے، پھر اس کے بعد سے خود ہی یہ راہ فرار اختیار کر لیے، بھاگ چکے ہیں، یہ بالکل جو ہے نہیں آ سکتے۔ اور انہوں نے قسم کھائی تھی کہ میں 10 تاریخ کو آؤں گا، میں ٹیسٹنگ کرواؤں گا۔ اور ایک بات انہوں نے یہ کہتے ہیں کہ ان کے جو اختر رضا صاحب تو جو تاج الشریعہ جو کہتے ہیں، ان کا فتویٰ موجود ہے اور بڑی سختی کے ساتھ اس پر عمل کرتے ہیں، کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ویڈیو گرافی کو حرام اور ناجائز سمجھتے ہیں، لیکن بصورت مجبوری کی وجہ سے، ضرورت کی وجہ سے ہم ویڈیو بنائیں گے، ویڈیو پر آئیں گے۔ تو میں یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ ایسی کون سی مجبوری ہے کہ حسن اللہ یاری صاحب نے آپ کو شرط رکھی تھی کہ آپ ویڈیو بنا کر ہی آئیں، اپنا چہرہ دکھائیں، فیس کے ساتھ آئیں؟ ہرگز حسن اللہ یاری صاحب نے ایسی کوئی شرط نہیں رکھی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ایسی کیا مجبوری ہے جو آپ ویڈیو بنائیں گے تو وہ حرام اور ناجائز چیز آپ کی مجبوری کی وجہ سے حلال ہو جائے گی؟ تو کل کے دن کوئی بھی آ کے آپ کا فالوور کہے گا کہ مجبوری کی وجہ سے میں زنا کر لوں گا، کیونکہ مجبوری کی وجہ سے زنا معاف ہے، زنا کر لوں گا، حرام ہے زنا، لیکن مجبوری کی وجہ سے وہ جائز ہو جائے گا، پھر وہ توبہ کر رہے ہیں کہ اللہ مجھے آئندہ یہ گناہ کرنے سے اس کی جو ہے مجھے توبہ فرمائے، میری مغفرت فرمائے۔ تو یہی سوچے گا کوئی کہ میں آج زنا کر لوں گا ابھی، پھر بعد میں توبہ کر لوں گا؟ یعنی کہ یہ ان کی چال اور یہ بدماشی ہے، اور یہ گالی باز، ان کی زبان گندی ہے۔ اس لیے جو ہے یہ اہل بیت علیہ السلام کا نام نہیں لیتے، ان کا ذکر نہیں کرتے، ان کے دشمنوں کا نام لیتے ہیں۔ اور اسی کی میں کلپ سماعت کر رہا تھا، آپ کو عرض کر دوں معلومات کے لیے۔ اس نے کہا کہ شیخین اور حضرت عثمان غنی، ان کے قدموں کی مٹی میرے سر کا تاج ہے، ان کے ناموس کا دفاع میرا فرض ہے۔ تو اس نے مولا علی علیہ السلام کا نام نہیں لیا، آپ اس پر جو ہے غور کریں، مولا علی علیہ السلام کا نام نہیں لیا۔ یہ کہہ سکتا تھا یہ کہ شیخین کا، حضرت عثمان کا اور مولا علی علیہ السلام کا دفاع، ان کے ناموس کی حفاظت میرے لیے فرض ہے، میرے ماں باپ ان پر لٹ جائیں، قربان ہو جائیں، یہ نہیں کہا۔ اس نے صرف خلفائے ثلاثہ کا نام لیا، مولا علی علیہ السلام کا نام لیا۔ اس سے جو ہے اس کا بغض اہل بیت علیہ السلام اور ان تمام باتوں سے راہ فرار اختیار کرنا یہ ثابت ہوتا ہے۔ تو اس نے خود بھی ذلیل ہو گیا اور ساری بریلویت کو اس نے جو ہے ذلیل و رسوا کر دیا۔ بالکل مزید صحیح آپ اس فرمایا، پر جو ہے گفتگو فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتی دے۔ مجھے جو اندازہ ہوا ہے نا، مجھے جو رپورٹیں ملی ہیں، اس نے جب اعلان کیا کہ میں نہیں اللہ یاری سے مناظرہ نہیں کروں گا کیونکہ اللہ یاری مجھے اگنور کر رہا ہے، میں اپنے چینل پہ جا کے کلپ بناؤں گا نا، تو بریلویوں کی جانب سے پس پردہ اس کو بہت ڈانٹ پڑی ہے اور بہت گالیاں پڑی ہیں۔ جی جی، اور اس نے خود بھی اعتراف کیا ہے کہ ان کے اعلیٰ حضرت کے خاندان کے کسی آدمی نے بھی اس کو فون کیا ہے، تو ان سے خوف زدہ ہو کر اس نے کہا کہ نہیں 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 اب تو میں آؤں گا۔ تو اس نے دوبارہ جو واپسی ریٹرن لیا ہے نا، تو اس کو بہت پس منظر میں بہت گالیاں پڑی، بالخصوص علماء فرقہ بریلوی کی جانب سے، کہ تم نے ہمارا ناک کٹوا دیا، تم نے چیلنج دے کر چیلنج سے پھر شرائط ایسی رکھ دی، پھر راہ فرار اختیار کر رہے ہو۔ تو یہ واضح ہے میرے لیے کہ یہ شخص مناظرہ سے خوف زدہ ہے، اور یہ کسی بہانے کرنے کی فکر میں ہے تاکہ یہ مناظرہ نہ ہو۔ اور یہ ہم نے جو ان کو کہا تھا کہ آپ 10 تاریخ سے پہلے ہم نے کہا تھا کہ جتنی جلدی ممکن ہو سکے اپنے شرائط پر ہم سے گفتگو کریں تاکہ روز مناظرہ شرائط پہ وقت ضائع نہ ہو۔ اور اس نے کہا تھا کہ ہمارے پلیٹ فارم پہ آ جاؤ، ہم نے کہا تھا آپ کے پلیٹ فارم میں جائیں گے، تو اس نے ایک مہینے کا وقت لیا تھا نا کہ یہ سب سیکھے گا، کمپیوٹر سیکھ، تو اس سے پتہ چلا کہ یہ جو ہوتا یہ سب اس کا یہ مناظرے کی تیاری کے فکر میں تھا، اور اس سے تیاری بھی نہیں ہو سکی ہے، اور حقیقت ہے کہ اس سے کبھی تیاری نہیں ہو سکے گی، اور اس کا پلیٹ فارم وغیرہ تیار بھی نہیں ہے۔ تو یہ اب اس نے جو کہا کہ میں اللہ یاری کے چینل پہ آ جاؤں گا، تو اس کا مطلب ہی یہی ہے کہ اس لحاظ سے یہ فیل ہو چکا ہے، اور یہ جو کہہ رہا تھا کمپیوٹر وغیرہ سیکھوں گا، یہ نہیں کر سکا۔
دوسری بات جو ہے میرے لیے واضح ہے کہ یہ شخص مناظرہ نہیں کرنا چاہ رہا، کیونکہ اگر یہ شخص سیریس بالکل ہوتا تو یہ اپنا لنک وغیرہ تیار کر لیتا، ہم اس کے چینل پہ آ جاتے، وہاں پہ گفتگو ہوتی، اور ہم اس سے ہمارے لیے بہت اچھی بات ہوتی کہ ہم بریلویوں کے ایک عالم کے پلیٹ فارم پہ جا رہے ہیں، وہاں پہ گفتگو ہو رہی ہے، ہم اس کو ویلکم کر لیتے۔ یہ مناظرہ نہیں چاہتا، اسی لیے اس نے اس کو سیریس نہیں لیا، کیونکہ شروع سے بھاگنے کے فکر میں تھا، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے میرے محترم بھائی کہ یہ کیونکہ مناظرہ نہیں کرنا چاہتا، اس لیے شرائط پہ گفتگو نہیں کرے گا، اس کو مبہم رکھے گا، اور جس دن مناظرے کا دن ہوگا نا، تو دلائل پہ بات کرنے کے بجائے، اصل موضوع پہ بات کرنے کے بجائے، میرے خیال میں اس کا یہی اس کا طریقہ کار ہوگا کہ یہ بھائی وہ شور شرابہ کرے گا نا کہ یہ شرط ہم نے رکھا تھا، یہ شرط آپ شرط کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اس شرائط پہ ٹائم ضائع کروائے گا، تو یا مثلا گالی ایسی گالیاں بکے گا کہ پھر ہم بے-احترامی کرے گا کہ وہ مناظرہ ناممکن ہوگا۔ تو میرا گزارش بابا جان سے یہ ہے کہ اس شخص نے اگر اس نے 13 تاریخ کو منہ دکھایا، 13 تاریخ کو یہ شخص ادھر آیا، تو ہم اس کو نہ گالی دیں گے میری جانب سے، نہ بے احترامی کریں گے، اس کو ویلکم کریں گے۔ یہ جو لقب اس نے خود اپنے لیے چنا ہے نا کہ صوفی کلیم صاحب کے لقب سے اس کو، یا صوفی مفتی کلیم حنفی صاحب کے لقب سے اس کو پکاریں گے۔ لیکن ہم جو ہیں نا، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ مناظرہ ہو، ہم تو ویلکم کرتے ہیں کہ بھئی اپنا پلیٹ فارم تیار کریں، ابھی سے کہہ رہے ہیں بھائی تم اپنا پلیٹ فارم، مفتی کلیم صاحب اگر آپ کو میرا پیغام پہنچ رہا ہے تو آپ گالی دینے کے بجائے خدا را تو آپ اپنے پلیٹ فارم کے ساتھ کیوں تیار نہیں کیا؟ بھئی ہم آپ کے چینل پہ آنا چاہتے ہیں، ابھی بھی وقت ہے، آپ اپنے چینل کو تیار کریں، ہم آپ کے چینل پہ آ جائیں گے، مناظرہ آپ کے چینل پہ ہو تاکہ دنیا دے، کیونکہ ہمیں ڈر ہی نہیں ہے۔ بس آپ یہ تماشا نہ کریں کہ ہمارے اپنے چینل پہ میری آواز کو دبائیں نیچے، یہ تماشا نہ کریں۔ آپ کے چینل پہ آئیں گے، ادھر مناظرہ ہوگا تو ہمیں اس سے کوئی ڈر نہیں ہے، بلکہ ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کیوں تشریف نہیں لائے مفتی کلیم صاحب، تاکہ اگر شرائط کے متعلق آپ کے پاس آپ کے دل میں کوئی اعتراض ہے، آپ کے دل میں کوئی تحفظ ہے، تو ہم اس کو سن لیتے بھائی، آپ کی بات کو سمجھ لیتے، کیونکہ مناظرے کا جب دن ہوگا تو اس میں وقت نہیں ہوگا بھائی کہ آپ کے ساتھ ہم جھگڑا کریں، آپ کے ساتھ تنازع کریں، آپ کے ساتھ مجادلہ کریں کہ یہ شرط کیا ہے، وہ شرط کیا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو میرا بھی یہاں پر بھی گزارش ہے اپنے محترم بھائی عبدالرشید بابا جان سے کہ آپ، کیونکہ آپ ماڈریٹر ہیں، آپ واسطہ ہیں اس مسئلے پر، تو آپ بالکل توجہ دیں بھائی۔ اس شخص کو ہم نے پوری کی پوری کیا دیا اس شخص کو پورا ہم نے ٹائم دیا ہے بھائی، اس کے پاس کوئی عذر بہانہ نہیں ہے، اس شخص کے پاس ایکسکیوز کوئی نہیں ہے کہ پھر شرائط کا کوئی وہ اٹھائے کہ میرے یہ شرائط ہیں یا وہ نہیں۔ آپ اسٹرکٹ رہیں، مناظرے کا جو دن ہوگا میری طرفداری نہ کریں، آپ غیر جانبدار ہو کر، بابا جان غیر جانبدار ہو کر مناظرے میں کسی کو بہترامی نہیں کرنے دیں گے، مناظرے میں کسی کو دوسرے کی بات میں خلل ڈالنے نہیں دیں گے، موضوع سے نہیں نکلنے دیں گے، ٹھیک ہے نا؟ جو ہم نے جن باتوں پہ توافق کیا، اور اس شخص کو ٹائم ضائع نہیں کرنے دیں گے۔ یا اگر اس نے یہ حربے اختیار کیے کہ مناظرہ نہ ہونے دے، مجھے گالی دے کر یا بھائی موضوع سے نکل کر یا شرائط پر جھگڑا کر کے اس طرح کی باتیں کر کے، تو یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے۔ جس طرح میں خود چاہتا ہوں کہ آپ مجھ پر بھی یہ شرائط اس سے زیادہ سختی کے ساتھ لاگو کریں کہ اللہ یاری کو حق نہیں کہ گالی دے دے، اللہ یاری کو حق نہیں کہ موضوع سے نکل جائے، اللہ یاری کو حق نہیں ہے کہ کسی بھی بہانے سے ٹائم ضائع کرے مناظرے کا، ٹھیک ہے نا؟ تو میں چاہتا ہوں کہ پہلے مجھ پہ یہ شرائط لاگو کریں فل فورس کے ساتھ، اور مجھ سے کمتر ان پہ لاگو کریں، لیکن کیا ان کو اس کو یہ عذر نہ دیں، ایکسکیوز نہ دیں کہ وہ مناظرہ نہ ہونے دیں۔ جی سر بولیں۔ اب میں ایک بات یہ بولوں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اب شرطوں پہ بات کرنے کے لیے کچھ بچا نہیں ہے۔ جو شرطیں اس نے لاگو کی تھی آپ پہ، اب وہی شرطیں اس پہ بھی لاگو ہوگی اگر وہ 13 تاریخ کو آتا ہے، اور سیدھا مناظرہ ہوگا، بات ختم۔ جی سر بالکل صحیح فرما رہے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اب جو ہے وہ لاکھ ویڈیو بنائے، کچھ بھی دکھائے، 11 12 13 14 15 16 20 50 پوری زندگی، اس سے ہم کو کوئی لینا دینا نہیں۔ 10 تاریخ کو وہ نہیں آیا، جو کہ اس نے وعدہ لیا تھا شرطوں پہ بات کرنے کے لیے، زوم لنک ٹیسٹ کرانے کے لیے۔ اب وہ بول رہا ہے کہ میں اللہ یاری کے زوم لنک پہ آؤں گا، اللہ یاری نے ویلکم کیا ہے، تو بھائی وہ اللہ یاری کی دل کی بات ہے، کیونکہ اللہ یاری نے اس کو 13 کو، ٹھیک ہے، اللہ یاری کے چینل پہ آ جائے، اللہ یاری ابھی بھی مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہے، مگر پوری دنیا سن لے
13 तारीख को सिर्फ मुनाजरा शुरू होगा और मुनाजरे पे ही बात खत्म होगी, शेखैन के ईमान पे, और अल्लाह ताला गवाह होगा कि मैं सिर्फ और सिर्फ एक मतलब उस तरीके का रोल अदा करूंगा कि अगर अल्लाह यारी भी हल्की भी बदतमीजी करेगा तो मैं अल्लाह यारी का भी मुंह दबाऊंगा, और उसने भी हल्की बदतमीजी किया तो मैं उसका भी मुंह दबाऊंगा। क्योंकि दुनिया को जो चीज देखना है, डिबेट मुनाजरा, लोगों को वही दिखाना है, और जो नहीं माना मैं उसकी हार डिक्लेयर कर दूंगा। भाई ये अपनी बस जबानी की वजह से हार गया, क्योंकि इसके पास इल्मी सलाहियत नहीं थी, ये इसके पास इल्मी जवाब नहीं था, इसलिए बस सलूकी कर रहा था, इसको हारना था, इसमें इसके पास इल्मी दलील नहीं थी। शहबाज मियां बोलिए। जी जी बिल्कुल बाबा जान आप सही करें। मैं अर्ज करना चाहूंगा कबिला और बाबा जान से भी ये गुजारिश मेरी है कि पहली बात तो ये है कि ये इसके यानी कि मुनाजरा में नहीं आने की एक वजह ये भी हो सकती है कि या तो इसके ये ईमान शेखैन साबित नहीं है, या इसके पास दलाइल नहीं है, या दलाइल भी हैं तो मजबूत दलाइल नहीं है जिससे ये शेखैन का ईमान साबित कर सके, जिससे वो कासिर आ जाएगा कि उनका ईमान साबित कर सके। इसके अंदर इतनी यानी कि जरूरत या हिम्मत नहीं है कि ये साबित कर सके। और मैं दूसरा ये कहना चाहूंगा, जैसे कि अहले सुन्नत के नजदीक सही बुखारी है, सब उसको जो है इजमाई तौर पे सही मानते हैं। उसमें एक हदीस है मुनाफिकीन की अलामात के ताल्लुक से, बाज जगह पर 3 अलामत हैं और बाद रिवायत में 4 अलामत। तो ये चारों अलामत जो मुनाफिकीन की बुखारी शरीफ में बयान की गई है वो इसके अंदर बदरजे अतम मौजूद है। ये चारों अलामत इसके अंदर मौजूद है करीम रज़वी के अंदर। ये पहली बात तो मुनाजरा में आएगा नहीं, अगर आएगा तो ये मुनाफिकत वाली चारों चीजें ये अपने अंदर जो इस्तेमाल करेगा, जिसकी वजह से मुनाजरा खराब होगा। और मैं अर्ज करना चाहूंगा कि इतने बड़े बड़े ऑफर्स इसको दिए गए हैं कि बाबा जान हमारे यहाँ मौजूद हैं, और हमारे शहर बेंगलोर के, जहां पर मैं बेंगलोर शहर कर्नाटक में रहता हूँ, गुलाम महबूब खलीफा कादरी गदीरी साहब, उन्होंने भी कहा कि अगर हसन अल यारी को कोई भी बरेलवी मुफ्ती हरा देगा तो मैं अपने सारे मुरीदीन के साथ जो है बरेलवी बन जाऊंगा। गुलाम महबूब खलीफा जो बेंगलोर के, उनके सैकड़ों मुरीदीन है किबला, सैकड़ों मुरीदीन है गुलाम महबूब खलीफा साहब गदीरी कादरी के। वो ये चैलेंज की यानी कि ऑफर दिए हैं कि मैं यानी कि बरेलवी बन जाऊंगा। इतना बड़ा ऑफर तो इसने बाबा जान का मुफ्ती ये क्या कहते हैं हमारे गुलाम महबूब खलीफा साहब के ये ऑफर जो है इसको इसने जो है इसको नजरअंदाज कर दिया, इससे जो है खो दिया वो इस मौके को। ये यानी कि फिर उसके बाद महबूब साहब तशरीफ फरमाए, महबूब साहब तशरीफ फरमाए स्क्रीन पर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। या अली मदद, या अली मदद, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आपको बहुत इज्जत दे। ये अल्लाह यारी साहब, मैं आपको एक बात बता दूं खाली महबूब मियां के ताल्लुक से। जी सर। ये आदमी फिदाए अहले बैत है, माशाअल्लाह, जानिसारा ने अहले बैत है, और डंके की चोट पर दीन अहले बैत अलैहि सलाम का काम नासबियों खारजियों के बीच में करने वाला मर्द मोमिन है माशाअल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे शहबाज मियां के ताल्लुक से तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, आप उनके ताल्लुक से तो बताने की जरूरत ही नहीं, माशाअल्लाह, है ना? जी हाँ, मैं उनको तो जानता हूं। ये एक बात मैंने ये लोग जो हैं, ये जो आपके सामने बैठे हुए हैं और जो कुछ लोग और आएंगे, ये दीन अहले बैत के फरोग के लिए तन मन धन लगाने वाले लोग हैं, जान तक कुर्बान करने वाले लोग। मैं बोलिए भी आप। बस क्या बताएं, ये सब मौला करवाते तो कर लेते हैं। और परसों ही थोड़े दिन पहले, एक वीक पहले, मैं नजफ में था और अपने जो सिलसिले के सबसे बड़े मशाइख जिसे शेख अब्दुल कादिर जिलानी है, वहीं से भी मैंने दुआ की कि ये जो मशाइखीन का जो सबसे बड़ा मसला चल रहा है अहले सुन्नत के अंदर, जो जिसके हर जुमे के दौरान जो आपकी जो बातें चल रही थी जुमे के मुतालिक, हमारी मस्जिदों में से जुमा चलता है और फरमाते हैं कि इबादत अनबिया अफजल बशर अबू बकर सिद्दीक, उसके बाद हजरत उमर, हजरत उस्मान गनी, और बाद में अहले बैत का नाम लेते हैं। तो ये सारी जिंदगी हुआ है इन जैसे इतनी बड़ी हस्तियों के ऊपर अगर आप तहमत लगा रहे हैं और उनके ईमान और इस्लाम में शक कर रहे हैं और उनको काफिर करार करने के लिए कह रहे हैं, तो हमारी सारी जिंदगी के सारे जुमा, हमारे सारे मशाइखों के जुमा, सारे और मुरीदों के जुमा सब खत्म हो गए, सारा इस्लाम ही खत्म हो गया। तो उधर भी दुआ की है कि ये मुनाजरा हो जाए और जो हक पे है वो हक पे होगा, तो इंशाअल्लाह हम सारे मुरीदों के साथ, सारे सलासिल के साथ हम लोग उसके बरेली में जाकर बैयत ले लेंगे, इनके हाथ पर बैयत ले लेंगे अगर वो जीत गया। इतनी बड़ी बात कहने के बावजूद भी वो अगर नहीं आ रहा है, अपने आप को सूफी लिखता है और हम सूफियों का एक बड़ा बनना चाहता है,
ہمارا لیڈر بننا چاہتا ہے تو یہ آئے، کیوں نہیں آتا؟ یہ نہیں آ کر ہم کو پیچھے سے فتوے دینا، یہ بڑی بری بات ہے۔ اللہ یاری صاحب، آپ بہتر ہیں آپ کے مسئلوں کے اوپر، مگر اہل سنت کو چیلنج ہے، یہ اہل سنت کو چیلنج، یہ بہت بڑی چیز ہے۔ آپ تو سارے صوفیوں کا چیلنج ہے، سارے جتنے بھی صوفی ہیں وہ اہل سنت ہے۔ اب یہ پورے صوفیوں کا دار و مدار اس مناظرے پہ لگا ہے، اور آج اس دن اس میں بڑی بزدلی دکھائی، اور پتہ نہیں کیوں نہیں آیا ہے۔ یہ آئندہ بھی مجھے نہیں لگتا کہ یہ آئے گا، اگر آئے گا بیٹھ جائے گا تو انشاءاللہ آج یہی پلیٹ فارم سے یہ چیلنج ہے کہ سارے سلاسل کے اندر انشاءاللہ یہ ساؤتھ انڈیا میں جتنے ہیں سارے اس کے اوپر بیعت لیں گے اور مرید بنیں گے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ دیکھیں اس نے پہلے ہی اپنے ہار کا اعلان کر چکا ہے، کیونکہ کہہ رہا ہے اس نے ہمیں چیلنج دیا نا، پھر اس نے شرائط رکھے، شرائط غلط رکھے، پھر اس کے بعد اس نے جب آن لائن میرے مناظرے دیکھے تو یہ بہت ڈر گیا، اور یہ واضح ہے اس بات سے کہ اس نے یہ غلط بہانہ کیا کہ میں اللہ یاری سے مناظرہ نہیں کروں گا، بلکہ اپنے چینل میں جا کے کلپس لے کے جواب دوں گا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ اللہ یاری مجھے اگنور کر رہا ہے۔ بھائی آپ نے چیلنج دیا، میں نے قبول کر دیا، میں نے صرف ایک شرط رکھی ہے کہ گالی نہ دو، اور پھر تو اس نے کبھی میسج نہیں دیا۔ ہم نے، اللہ جانتا ہے کہ شروع ہی سے ہم نے بتایا تھا، اعلان کیا تھا، بلکہ اس کو خط بھی لکھا تھا، اپنے آپریٹر کو دیا تھا اردو زبان میں کہ اس کو فارورڈ کرو، کہ مجھے آپ کے مکتوبات پڑھنے کا وقت نہیں ہے، آپ کے آڈیو میسیجز سننے کا وقت نہیں، کیونکہ میں مصروف ہوں۔ آپ نے اگر بات کرنی ہے ڈائریکٹلی بابا جان سے بات کریں، مجھ سے بات کریں، چینل پہ آ جائیں بات کریں، یا میرے آپریٹر سے بات کریں۔ پھر اس نے نہ مکتوباً کوئی میسج بھیجا، نہ آڈیو کوئی میسج بھیجا، اور اس کے بعد جھوٹ کہہ رہا ہے کہ میں اللہ یاری مجھے اگنور کر رہا ہے، میں اس لیے مناظرہ نہیں کروں گا۔ مناظرہ نہ کرنے کی اصل وجہ کیا ہے؟ بھئی آپ خود کہہ رہے ہیں کہ شیخین کا اسلام ثابت کرنا بہت آسان ہے میرے لیے، میں اللہ یاری کا منہ کالا کر دوں، فلان کر دوں گا۔ بھئی آپ کیوں جھوٹ کہہ رہے ہیں کہ میں نے آپ کو اگنور کیا، اور پھر کہہ رہے ہیں کہ اگنور نہ کرنے کے آپ مناظرہ نہیں ہے، اللہ یاری مجھے دوبارہ چیلنج دے دے، پھر کسی اور تاریخ، یعنی مناظرہ نہیں کرنا چاہتا یہ شخص، ٹھیک ہے نا؟ تو اور شرائط بھی ایسے رکھے ہیں اس نے کہ مناظرے کے دوران اس کو بھاگنے کا موقع مل جائے۔ اس نے خود کہا کہ میں شور شرابہ کروں گا، قابو سے باہر ہو کر شور شرابہ کروں گا۔ اس نے شرائط میں یہ باتیں لکھی، اور ہم نے کہا میں یہ شرط منظور نہیں ہے کہ مناظرے کے دوران کوئی شخص قابو سے باہر ہو کر شور شرابہ نہیں کر سکتا۔ تو عرض یہ ہے، بہرحال یہ باتیں آپ سب کے سامنے ہیں۔ اگر ایک منٹ کے لیے آپ مجھے اجازت دے دیں تو میں عبد القیوم صاحب کو ایک منٹ کے لیے لاتا ہوں۔ آپ کچھ ایک منٹ، ارشد رضا بھائی آپ برا نہ مانیے، میں عبد القیوم صاحب کو لے کے آتا ہوں ایک منٹ کے لیے۔ جی عبد القیوم صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے آپ خیریت سے انشاءاللہ؟ اللہ آپ کو بہت عزت مولا کرم ہے، اللہ آپ کو بارہ معصومین کا کرم ہے۔ جی بولیے سر اللہ صاحب۔ دیکھیے میں جب سے اس مہینے سے بھی دیکھ رہا ہوں مفتی کلیم حنفی رضوی کا، جی سر، اس نے جو بہانے دیکھ آپ سے جو چیلنج جو کیا ہے یہ بندہ، جی سر، مگر وعدہ خلافی کرا ہے ہر وقت، مگر اس کی سوچ کر تو ہم پکڑ لیے ہیں کہ یہ ہر وقت اپنے بریلیت میں جتنے بھی اسٹیج تقریر ہوتے تھے اس کے، ہم سنی حنفیوں کو شیعہ رافضی بول کر کمائی تو بہت کیا ہے، یہ کمائی بہت اچھی کیا۔ ہم سنی حنفیوں کو شیعہ رافضی بول کر بہت اچھی کمائی کیا، مگر اتنی اچھی کمائی نہیں ہوئی اب وہ جتنا آپ سے چیلنج کر کے کما رہا ہے۔ صحیح، کیونکہ پوری بریلیت میں آپ کا نام روشن کیا ہے وہ، اور آپ کے نام کے سہارے سے اب وہ بامبے میں 5 کروڑ روپے کا جگہ خریدنا چاہتا ہے، آپ کے نام کے سہارے سے خانخواہ بنا رہا ہے ابھی وہ 5 کروڑ روپے آپ کے نام کے سہارے۔ صحیح، مگر یہ آپ سے یہ مناظرے پہ نہیں آئے گا، یہ پکا ہم کو ثابت ہو گیا، کیونکہ ہم صرف اتنا ہی کہتے تھے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم الخیر البریہ۔ حضرت علی علیہ السلام جو ہے پورے عالم میں، پورے بشر میں، پوری کائنات میں، پوری بشر میں افضل ہے، بعد انبیاء افضل البشر ہے۔ تو اس افضلیت کی وجہ سے مولا
मौला अली अलैहिस्सलाम की अफजीलत की वजह से हमको ये शिया राफजी बोलते थे। सही। मगर आप हसन अली साहब, मौलाना इन बरीली उलमा को आप अहले सुन्नतुल जमात कहते हैं, ये मुझे सबसे नागवार गुजरती है। अहले सुन्नतुल जमात जो है, हम चिश्तिया सिलसिले वाले, हम खादरी सिलसिले वाले, हम नक्शबंदी चिश्तिया सिलसिले वाले हैं। हमारा जो है चिश्तिया सिलसिला, खादरी, नक्शबंदी, ये जो हमारा है, ये हमारा असाबे सुफा सहाबा जो है, इन सहाबा के तर्ज अमल पर हम तबलीग करते हैं दीन की। सही। हिंदुस्तान में सहाबी आकर यहाँ पर आकर दीन की तबलीग नहीं किए। जब हम हनफी लोग, जब अहले बैत का ही हम तबलीग कर रहे थे, कुरान और अहले बैत की ही तबलीग कर रहे थे। हमारे मध्य मुकाबिल में ये बरीली उलमा पैदा हो गए, हमारे मध्य मुकाबिल में सही। ये लोग ज्यादा से ज्यादा इनके उलमा पैदा हुए, हमारे सुन्नी हनफी मसाजिद पे कब्जा कर चुके। और हमारी सुन्नी हनफियों में जो मौला मुश्किल कुशा के नाम से फातिहा होते थे, वो फातिहाओं को बंद कराए लोग। हमारी सुन्नी इलाकों में हम उस वक्त मौला अबू तालिब अलैहिस्सलाम को एक काफिर बोलने लगे, हम जब से उनसे लड़ रहे। देखिए, हम जितने भी सिलसिले वाले जो सूफिया अहले सुन्नत जमात है, कुरान और अहले बैत की ही तबलीग करते। मगर ये हुआ है चंदे के खातिर, कुर्बानी के गरीबों का हक मारने के लिए, कुर्बान का गोश्त करने के लिए ये मदरसे के नाम सबके फिक्र बनाए। ये बहुत ज्यादा से ज्यादा मदरसे बनाए, उलमाओं को पैदा करे, जाली सैयदों को भी पैदा किए लोग जाली सैयदों को पैदा किए। और जितने सैयद मसले के आला हजरत तो बोल रहे हैं, ये सब जाली सैयद है। इनके शिजरों पे यकीन ना करना और इनको तुम हनफी मसलक ना समझना। ये लोग जो है मसले के आलाज बनाकर यजीदी खानदान की तबलीग करते रहे जी। कुरान और यजीदी खानदान की तबलीग करते रहे। अच्छा, लानतुल्लाह। मगर हम सुन्नियों में जो है, हम इल्मी का बहुत ज्यादा असर है। कल इल्मी, हम पढ़े लिखे नहीं रहते, तो इन उलमा को हम बहुत वारिसुल अंबिया समझ के उनके ये हमारी सबसे बड़ी गलती है। अब देखिए, हमको शिया राफजी बोलने वाले लोग, हम हनफियों को, हम सूफियों को शिया राफजी बोलने वाले लोग, आज हसन अल्लाह यारी ओरिजिनल शिया राफजी सामने बैठा हुआ है, उसे चैलेंज करने के लिए कलीम हनफी रजवी अब तक चैलेंज तो कर दिया कलीम हनफी रजवी को, मगर मध्य मुकाबले में आने के लिए तैयार नहीं है। और उनके साथ साथ जितने भी बरीली उलमा, बड़े बड़े मुफ्तियान कराम जो बैठे हुए, उनके अंदर भी दम नहीं है, कि शहंशाह अल्लामा यासीन की क्या बात हसन अल्लाह यारी को आकर चैलेंज कर सके। अब देख रहे हो कलीम हनफी रजवी का क्या हाल हो रहा है, मुफ्ती कलीम हनफी रजवी का क्या हाल हो रहा है वो देख रहे, क्योंकि उनके पास कोई दलील नहीं है, कहीं भी दलील नहीं है। यजीदी खानदान को बचाने के लिए भी दलील नहीं है, ना वो शेखन सहाबा के ताल्लुक से वो पढ़े लिखे भी नहीं है, शेखन सहाबा के ताल्लुक से वो पढ़े लिखे भी नहीं है। आप जो जितने कुरान से और हदीस से दलाइल देते हैं, उनकी माँ याद आती है उनकी आपके दलाइल के सामने। क्योंकि ये जो दलाइल जो सुन्नी किताबों से आप जो दलाइल देते हैं, ये किताबें हमारे पास मौजूद है, हम पढ़े हैं। क्योंकि हम कहते हैं, देखिए हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला ने रुजू किया था, रुजूनामा जो है उनका इन किताबों में मौजूद है। रुजूनामा क्या कहते हैं हमारे हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला, कहते हैं कि काश मैं ये खलीफा ना बना होता, काश मैं हजरत उमर को फातिमा ज़हरा के दरवाजे पे ना भेजा होता, काश मैं बाग फदक उनके हवाले कर दिया होता,
ऐसा उनका रुजूनामा मौजूद है। माशाल्लाह। आप जिस तरह से दलाइल देते हैं, कुरान की जो दलाइल देते हैं, आयतों की जो दलील देते हैं, इसको रद्द करने के लिए सबसे पहले काफिर होना जरूरी है। कुरान के दलीलों को, हमारे सुन्नी किताबों को रद्द करने के लिए सबसे पहले उसको काफिर होना जरूरी है। उसके अंदर हिम्मत होना चाहिए कि वो काफिर बनकर आपसे मुनाजरा कर सके। वो कभी सही। कहीं भी जीत नहीं पाएंगे। और देखिए, हम बेंगलुरु में मुनाजरे पे बैठे थे, हमारे कारी अहमद हसन साहब और हम नूरुल मिजबाई साहब, और उनके बाजू में खुद बैठा था। वहीं पर भी यही नखरे कर दिए मुनाफिकत मावे के ऊपर। सही। अरबी गर्दन पढ़ने लगे ये लोग, अरबी गर्दन। ये सही से जिस मकबूल पर जो शराइत मुनाजरा तय होना था, वो शराइत मुनाजरा तय नहीं कर रहे थे लोग। अरबी सही। गर्दन ये पेश करते, सामने वाले को कमजोर दिखाने के लिए, सामने वाले को कम इल्म दिखाने के लिए ये हथकंडे इस्तेमाल करते हैं लोग। भाई मैं साहब एक जीत का महीने ऐलान कर दिए थे वो। भाई मैं थोड़ा सा कुछ अर्ज करना चाहूंगा। मैं एक, जी, एक पॉइंट यानी इस कि तरह यानी से ये सवाल भी हो सकता है। मैं ये देखो, जैसा कि आप लोग जितने लोग बोल रहे हो मैं सुन रहा हूँ, फिर मैं सबका निचोड़ बोलूंगा, सबकी निचोड़ बोलूंगा, तो उसी हिसाब से बोलना आप लोग। मैं हाँ। मैं मैं कुछ अर्ज करना चाहता हूँ। वो ये है कि जैसा कि कलीम रज़वी भी कह रहा है कि अब तो ये मुनाजरा पोस्टपोन्ड है, मैं मुनाजरा नहीं करूंगा। पोस्टपोन्ड मतलब ये कि वो भाग रहा है, मैं भागना चाह रहा हूँ मुनाजरा से, क्योंकि खुद अपनी जानिब से इसका मतलब ये था मुलतवी करना। पोस्टपोन्ड मतलब मुलतवी करना, इसको टाल देना। हम इसका मतलब ये लेंगे भाग जाना मुनाजरे से, वो बिल्कुल। भाग जा रहा है। फिर ये कहता है कि अगर हसन अल यारी मुझे चैलेंज करेंगे तो मैं मुनाजरा करूंगा। मैं ये कहना चाहूंगा कि जब इसने खुद चैलेंज किया, हसन अल यारी साहिब ने कबूल किया, तो ये 1 महीने का टाइम लिया और ये नहीं आ रहा। लेकिन जब हसन अल यारी साहब खुद चैलेंज करेंगे, पता नहीं कितना टाइम लगेगा और कहां तक भागेगा। और मुझे दूसरी बात मैं ये अर्ज करना जी चाहूंगा। जी जी किबला, मैं ये अर्ज करना चाहूंगा, उसके मैं जी साहब माजरत बोले। चाहता हूँ। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। ये कुछ लोग हमसे सवाल कर रहे हैं कि भाई जब तुम लोग भी ईमान शेखैन के कायल हो, तुम भी शेखैन के ईमान को मानते, तो तुम क्यों मुनाजरा नहीं कर लेते हसन अल यारी साहिब से? तो मैंने उनको ये जवाब दिया, इस पर मैं वीडियो भी बनाया था, कि अगर कलीम रज़वी ये कह दे कि मेरे बस में नहीं है, मैं हसन अल यारी से मुनाजरा नहीं कर सकता, मेरी इतनी जुर्रत औकात नहीं, हैसियत नहीं है, मैं बेबस हो चुका हूं, अब उसके बाद जो है मेरे अलावा शहबाज साबरी मुनाजरा करें या मुफ्ती नूरुल मिसबाही मुनाजरा करें तो हम करेंगे, लेकिन ये अपनी बेबसी का ऐलान करे। हमने ये कहा लोगों को। जी कबिल, आप फरमाएं। जी बहुत मेहरबानी आपका, बहुत सही फरमा रहे हैं, अल्लाह ताला आपको बहुत सलामती दे। देखें, आपकी खिदमत में अर्ज है कि ये तो वाज़ह है कि ये एक भागने का ऐलान, क्योंकि वो तो नहीं कहेगा ना, कभी नहीं कहेगा कि मैं भाग रहा हूं, वो तो नहीं कहे। एक उसने कहा मैं पोस्टपोन कर रहा हूं कि अल्लाह यारी मुझे नजरअंदाज कर रहा है और इसलिए मैं पोस्टपोन कर रहा हूं, अब अल्लाह यारी मुझे चैलेंज दे दे, यानी ये मुनाजरा नहीं होगा। अब अगले फिर वो चैलेंज देंगे, फिर उसमें कितना टाइम लगेगा, फिर ये क्या बहाने करेगा ना। तो ये मुनाजरा जो उसने खुद चैलेंज दी है, ये चाह रहा था कि ये किसी बहाने से ये मुनाजरा ना हो। मेरा सवाल बाबा जान से है। बाबा जान, आप जो है यहाँ पे हमारे उनके दरमियान जो है राबता है, आपको पता है कि हमने हमेशा उनको दावत दी है बात करने की, हमने उनको लेटर्स भेजे और अदब के साथ लेटर्स भेजे कि भाई हमें और ऑडियो भी मैसेज भेजे कि इस प्रोग्राम की, क्योंकि उस प्रोग्राम्स को वो देख रहा होता है कि आप आ जाएं, गुफ्तगू करें। कौन किसको इग्नोर कर रहा है? आप ईमानदारी से बताएं कि वो हमारे लेटर्स के जवाब में वो गाली देता है और हम जब दावत देते हैं कि आओ गुफ्तगू करो, वो जवाब ही नहीं देता, अगर देता है तो गाली देता। आप बताएं बाबा जान, किसने किसको इग्नोर किया? पहली बात तो मेरा सारे सुन्नियों याद रखना, अल्लाह यारी के सामने मेरा सर थोड़ा सा झुक रहा है इस बात को लेकर कि अल्लाह यारी हमा वक्त रेडी बैठा है अपने चैनल पे। अल्लाह यारी ने हमेशा कहा भाई कल आ जाओ, कल कर लो, 1 हफ्ते में कर लो, परसों कर लो, मैं तैयार हूं, आ जाओ, शर्तें छोड़ो, आ जाओ, साबित करते हैं, बात करते हैं। मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि अल्लाह यारी अपोजिशन वाला है जिससे हम चारों को कोई लेना देना नहीं। जो हम 4 यहां बैठे हुए हैं, महबूब गिलानी, अब्दुल कय्यूम, शहबाज साबरी और मैं, हम चारों सूफिया मसलक से बिलोंग करते हैं। अल्लाह यारी शिया है,
وہ بریلوی ہے. اب مسئلہ پھنستا ہے شیخین کے ایمان کا. چیلنج اس نے کیا تھا کلکتہ میں اللہ یاری کو. اللہ یاری نے اس کو چیلنج نہیں کیا تھا. اللہ یاری تو جانتا بھی نہیں تھا وہ کون ہے. اللہ یاری کو میں نے بتایا کلی منفی یہ ہے, آپ ایکسپٹ کرو, میری جواب داری وہ گالی نہیں دے گا. ورنہ اللہ یاری تو جانتے بھی نہیں تھے کہ کلی منفی ہے کون. اب ہر بار اس نے نئی باتیں, ایک بات ڈیلیٹ مارتا, دوسری بات, تیسری بات ڈیلیٹ مارتا, چوتھی بات, روز نئی بات. میں نے ایک کہانی سنائی تھی چھوٹی سی, شاید آپ لوگوں کو یاد ہے, کہ جنگل کا راجا بندر کو بنا دیا گیا. شیر تھوڑا دن آرام کرنے چلا گیا, میں چھٹی پہ ہوں, تو ایک بکری آئی راجا صاحب کے پاس, بندر صاحب کے پاس, بولی شیر جو ہے, دوسرے شیر جو ہے میرے بچے کو اپنے قابو میں لے لیے, ذرا چل کے چھڑا دو. تو بندر بولا ایسی بات ہے, چلو میں ابھی راجا ہوں, دیکھو کیسا چھڑاتا ہوں. وہ آیا اس کو لے کر, اور دیکھا کہ شیر کہاں بیٹھا ہوا ہے, نیچے بیٹھا ہوا ہے بکری کو پکڑ کے. تو بکری بولی میرا بچہ دیکھو ادھر شیر کے قبضے میں. بولے رک بہن ابھی چھڑاتا ہوں. جھاڑ پہ چڑھا, اس ڈانگ پہ اڑی مار رہا ہے, اس ڈانگ پہ اڑی مار رہا ہے, ادھر اڑی مار رہا ہے, وہ جھاڑ پہ اڑی مار رہا ہے. جب 1 گھنٹہ پونا گھنٹہ ہو گیا, سارے درختوں پہ اڑی مار لیا, یہ جھاڑ سے وہ جھاڑ پہ, یہ پتوں سے وہ پتے پہ. نیچے اترا, بکری بول رہی ہے راجا صاحب شیر تو نیچے قبضے میں لے کے بیٹھا ہوا, آپ اوپر کہاں اڑی مار رہے تھے, یہاں سے وہاں سے. تو بندر بولتا ہے بھائی میرے اڑی مارنے میں کہیں کوئی تکلیف ہے, کمی ہے؟ کتنی محنت کیا میں نے, یہ جھاڑ سے وہ جھاڑ پہ اڑی, وہ جھاڑ سے وہ جھاڑ پہ اڑی, وہ جھاڑ سے وہ جھاڑ پہ اڑی. میں نے کم اڑی مارا, بہت اڑی مارا, مگر کیا کروں, وہ شیر جو ہے وہ بکری کو لے کے بیٹھا, میری طاقت نہیں کہ میں وہاں تک جاؤں, میری ہمت میں کچھ کمی آئی کیا, کتنا اڑی مارا میں نے. تو کلی منفی کا وہی حال ہو گیا ہے. بریلیوں نے اس کو چڑھا کے وہ مولانا اختر رضا نے کیا پالا, شیر پالا. تو جب اللہ یاری کے سامنے آنے کی باری آئی تو یہاں اڑی مار رہا ہے, وہاں اڑی مار رہا ہے, وہاں اڑی مار رہا ہے, وہاں اڑی مار رہا ہے, نہیں آؤں گا, نکل جاؤں گا, ایسا کروں گا, ویسا کروں گا, یہ کروں گا, اب 12 تاریخ کو ویڈیو بناؤں گا, میں سب کا جواب دے دوں گا, 13 تاریخ کو میں آؤں گا. ارے بھائی ایک بات پہ آج تک قائم رہا ہے, 1 مہینے میں ایک بھی بات پہ قائم رہا ہے؟ سیریس لیا تو نے شیخین کے ایمان کو؟ آج ہم اپنے کاموں کو چھوڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں کیونکہ ہم کو فکر ہے شیخین کے ایمان کی, ہم فکر سے بیٹھے ہوئے ہیں. آج دیکھو میرے گھر کی لائٹ چلی گئی, اس کے باوجود میں نے اپنے بچوں کو موبائل پکڑا کے بیٹھا ہوں کہ بھائی تم بیٹھنا. کیوں؟ ہم کو بات کرنا ہے شیخین کے مسئلے پہ, ہم کو جواب دینا ہے اہل سنت کو, ہماری جواب دہی بنتی ہے. کیونکہ یہ مناظرہ اللہ یاری بابا جان کی وجہ سے کر رہے تھے کلی منفی سے, ورنہ اللہ یاری کو انٹرسٹ بھی نہیں تھا. یہ گواہ ہے اللہ یاری, پوچھ لو آپ لوگوں کے سامنے. بالکل صحیح. اب اس کے بعد جو ہے اللہ یاری ہر طریقے سے ریڈی ہے. بھائی میں کیا کروں, اللہ یاری کا گلا دبا دوں, موبائل میں گھس کے اس کا کیا کروں, اس کو مرڈر کر دوں؟ ارے میں کیا کر سکتا ہوں, کیا کر سکتا آپ نے ہوں بابا بھائی. جان نام لینے پر مجبور کر دیا آپ نے حسن اللہ یاری صاحب کو کہ تم نام لے کر اس کو چیلنج کرو. آپ نے مجبور کیا, فورس کیا, تب حسن اللہ یاری صاحب نے اس کا نام لے کر چیلنج کیا اس کو. یعنی یہ بھی احسان کیا آپ نے اس کے اوپر. میرا یہ بولنے مطلب ہے کتنا بھاگ رہا ہے یار. 9 کی رات سے جعفر کاظمی نے تجھ کو میسج ڈالا ہے کہ بھائی ہم کو زوم لنک بھیج دو, 10 تاریخ کو صبح میں ٹیسٹ ہو جائے گا, تمہاری طرف سے شرطوں پہ بات کرنے کے لیے کون آ رہا ہے. 4 بجے سے اس کا موبائل بند ہے, شام کے 4 بجے سے موبائل بند ہے. صحیح. ارے بھائی یہ کیا ہے, مناظرہ لگایا ہے, تماشا لگایا ہے. ایک اور بات جو میں واضح طور پر سمجھتا ہوں کہ وہ مناظرہ نہیں کرنا چاہتا, یہ کہ وہ گالی دے رہا ہے. آپ کو گالی دیتا گندی, مجھے گالی گندیاں, میرے جو بھی اس مناظرے کی حیثیت سے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتا. ہمارے آپریٹر جعفر کاظمی صاحب بڑے ادب سے, پیار سے اس کو مفتی صاحب کہہ کے اتنے وہ اس کو مکھن لگا کے اس سے گفتگو کرتا ہے تاکہ یہ گفتگو کر لے, ٹھیک ہے نا. تو کوئی وہ آگے سے ہمیشہ گالی دے رہا ہوتا ہے. تو مجھے یہ اس کی جانب سے ایک سنجیدہ کوشش نظر آ رہی ہے کہ بھئی یہ میری جان چھوڑ دیں. یہ اللہ یاری کہہ دے کہ بھئی آدمی گالی دے رہا ہے, ہم مناظر نہیں کرتے, تاکہ کہہ دے کہ دیکھو اللہ یاری بھاگ گیا. یہ جو اس کا گالی دینا ہے نا, یہ بھی ایک پلاننگ کے تحت ہے, کیونکہ یہ حد سے بڑھ کر بلا وجہ گالی دیتا ہے. اس کو سامنے سے کہہ دے کہ بھئی کہ لنک دے دو, وہ کہہ سکتا ہے کہ بھئی میں لنک نہیں دیتا. گالی دینے کی کیا ضرورت ہے, ٹھیک ہے نا. کہہ دے کہ بھئی میرا لنک تیار نہیں ہے, میں آپ کے لنک پہ آ جاؤں گا. وہ آگے سے ہمیشہ گالی دے رہا ہوتا ہے, اور گالی بھی بہت ہی غلیظ قسم کے گالی.
اور اپنے چینل پہ بھی جاؤ ادھر تو اپنے جب گفتگو کر رہا ہوتا ہے نا تو میں تو اس کو سن ہی نہیں سکتا، کیونکہ جو ہی کھولتے ہیں وہ گالیوں کا بوچار شروع ہو جاتا ہے. تو یہ اس کی جو گالی اور بددہنی ہے، گندی گندی باتیں ہیں، تو میری جانب سے، میری طرف سے میرا جو تجزیہ وہ یہی ہے کہ یہ اس کی جانب سے جان چھڑانا ہے. کیونکہ جس نے مناظرہ کرنا ہوتا ہے نا وہ سامنے کو گالی نہیں دیتا، کہتا ہے کہ بھائی میں اس سے گفتگو کروں گا، ابھی سے گالی تو وہ سامنے والا بھی گالی دے گا نا. سامنے والا جب گالی دے گا تو گفتگو نہیں ممکن نہیں ہوگی. تو یہ میری جانب سے واضح طور پہ ایک دلیل ہے کہ یہ گفتگو نہیں کرنا چاہتا ہے، ڈر گیا اسی لیے گالی دے رہا. جی سر، کچھ بولنا چاہیں گا؟ بات یہ نہیں ہے بھائی، عوام اہل سنت کو بیوقوف سمجھ رکھا ہے. بریلی اتنے بھی انڈ بھکت نہیں ہے، بریلوی ایک دم سے گوبر نہیں کھا رہے ہیں، ان کو بھی عقل ہے. بھائی تو کیا کر کے رہا ہے، کیوں بیوقوف بنا رہا ہے لوگوں کو؟ اب تو بولتا ہے 13 تاریخ کو آؤں گا. 13 تاریخ کو اگر یہ آتا ہے تو اس سے شرطوں پہ کوئی بات نہیں ہوگی، سیدھا مناظرہ شروع ہوگا. کیونکہ 10 تاریخ سے یہ اپنے وعدہ خلافی کر دیا اس نے. 10 تاریخ کو اس کو زوم لنک بھیجنا تھا، شرطوں پہ بات کرنے کے لیے اپنا آدمی بیٹھانے والا تھا یا اپنا کوئی چاہنے والا بیٹھانے والا تھا، اس نے وہ بھی نہیں کیا. اب اگر یہ آتا ہے 13 تاریخ کو تو ڈائریکٹ اس سے مناظرہ شروع ہوگا، شیخین کے ایمان پہ بات شروع ہوگی. اس میں اگر یہ بولتا ہے کہ شرطوں پہ بات کرنا ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، یا ہلکا بھی گڑبڑ کرتا ہے، اونچی آواز میں بات کرتا ہے، گالی گلوچ کرتا ہے، کچھ بھی کرتا ہے، تو سمجھ لینا اس کی ہار ہے. یہ سب لوگ سمجھ لینا اس کی ہار ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے اسی لیے پہلے ہی طے کر لیا تھا، جب میں دیکھا کہ 9 تاریخ کو اس نے زوم لنک نہیں بھیجا اور 10 تاریخ کو یہ اپنے وعدے، اچھا یہ اس کا وعدہ تھا، اپنے وعدے سے بھی مکر گیا. یہ اس کا وعدہ تھا کہ 10 تاریخ کو میں زوم لنک، میرے پاس آڈیو سب موجود ہے، میں سب ڈال لوں گا اپنے چینل پہ. میں مطلب کہ 10 تاریخ کو آؤں گا، زوم لنک ٹیسٹ کراؤں گا اور کیا کروں گا، شرطوں پہ میرا ایک آدمی بیٹھ کے بات کر لے گا. اتنی قربانی کروا رہا ہے، اتنی قربانی کروا رہا ہے، بڑے کے جانور پورے ہندوستان میں کٹوا رہا ہے. اس کا پرچہ گھوم رہا ہے 2-2 ہزار روپیہ، 2-2 ہزار روپیہ. میرے پاس ٹائم نہیں ہے، خالی پیسہ ڈالتے رہو. میرے پاس ٹائم نہیں ہے، خالی پیسہ ڈالتے رہو. میرے پاس ٹائم نہیں ہے، خالی پیسہ ڈالتے رہو. گائے 2 سال کی ہونی چاہیے، بیل 2 سال کا ہونا چاہیے، اونٹ 3 سال کا ہونا چاہیے، بکرے کا 2 دانت ہونا چاہیے. اتنے بڑے کے جانور کٹوا رہے ہیں. جی اچھا بابا جان، ایک بات میں عرض کر دوں، 9 منٹ کی وہ آپ نے بھی آڈیو سنا ہوگا. اس نے صرف یہ نہیں کہا کہ میں 10 تاریخ کو آؤں گا، اس نے خدا کی قسم کھایا کہ خدا کی قسم میں 10 تاریخ کو آؤں گا. اس نے اس طرح سے کہا، حلفاً اس نے یہ بات کہی ہے. ہاں، اور نہیں آیا. اب اگر وہ بہانہ آپ بناتا ہے، بتائیے اس قسم کا کفارہ کیا ہے ابھی؟ اگر وہ بہانہ بناتا ہے کہ میں قربانی کر رہا تھا، تو تیری اپنی قربانی کا مسئلہ تھا، ٹھیک ہے. پورے گاؤں کی قربانی کا مسئلہ نہیں تھا، پورے گاؤں کی قربانی کا مسئلہ نہیں تھا، پورے گاؤں کی قربانی کا مسئلہ نہیں تھا. عبدالقیوم صاحب، آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ بولیے. حسن اللہ علی صاحب، میں آپ سے ایک التجا کرتا ہوں. دیکھیے، ہم اہل سنت الجماعت والے جتنے بھی صوفیاء ہیں، آپ سے التجا کرتے ہیں شیخین کے معاملے پر آپ ذرا نرم رکھیں اپنا رویہ. انشاءاللہ. کیونکہ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ شیخین میں سے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے رجوع تو دیے ہیں اپنا، اور وہ سنی کتابوں میں موجود ہے. اور اسی وجہ سے ان کو بنو امیہ لوگوں نے ان کو شہید کیا ہے. بہانہ کرتے ہیں زہر سے شہید ہوئے. جو غار سور میں جو سانپ لڑا تھا، وہ سانپ کے زہر سے لڑتے، مگر حقیقت یہ نہیں ہے. حالانکہ بنو امیہ والوں نے ان کو مارا تھا. اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا بھی معاملہ بھی ایسا ہی ہے. جب نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت علی علیہ السلام کی ہر معاملے پر ضرورت پڑنے لگی، علم کے معاملات پر، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ہر معاملے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے، علی علیہ السلام سے مدد لیا کرتے تھے، ہر طریقے سے مشورہ لیا کرتے تھے، ہر معاملے پر لیا کرتے، اور ان کو حضرت علی علیہ السلام کو سب سے بڑا عالم اور مفتی مانا کرتے تھے. اور اسی وجہ سے جب وہ اسی بہانے سے، اسی طریقے پر وہ حضرت امام حسین کی غلامی اختیار کیے، اور حضرت امام حسین علیہ السلام سے غلامی کی سند لیے. اور تیسرے جو ہمارے جو خلیفہ ہے، جو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، وہ بھی شروعات میں جو کیا ہے، بہت سارا بنو امیہ کے لوگوں کو فروغ دیے وہ لوگ،
जहां जहां पर हजरत अली अलैहिस्सलाम के जो सहाबा थे, हजरत अली अलैहिस्सलाम के जो असहाब थे, उनको निकाल निकाल कर ये अपने बनु उमय्या के लोगों को बिठाए। इनके ये दो गलत काम हुए इनके। एक एक मरवान को, जी बस करो एक कयूम में मरवान को आपने खरीद लिया, और या एक दूसरा सही इब्ने फरमाया। अबी सरी जो मैं समझता कातिब हूँ कि वही था, मौजू कुछ चेंज हो जा रहा है। इब्ने अबी सरी, अरशद भाई कुछ इसको कहना चाह आपने रहे हैं मेरे कहा। ख्याल में। कयूम साहब थैंक यू जी सर। जी अरशद अरशद भाई भाई बोलिए। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं अरशद साहब? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। खैरियत से हैं इंशाल्लाह, हुक्म और करें। खैरियत से? जी, अल्लाह ताला अल्लाह को रसूल सलामती का दे। करम है। आप खैरियत से हैं? आपका मिजाज बखैर है? अल्लाह बहुत आपको इज्जत दे माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको सलामती दे। आप सुनाएं दोस्त अहबाब आपके जी मुताल्लिकीन। माशाल्लाह, बेहमदी ताला व करम है, हबीबी ताला के करम से ठीक है, अल्लाह रसूल का करम है। अल्लाह आपकी जो अल्हम्दुलिल्लाह। है लंबी उम्र फरमाए, आपके इल्म में इजाफा फरमाए, आपको उम्र खिज़्र अता फरमाए। मैं आपका खादिम हूँ, मैं आपकी बहुत मेहरबानी है, जरा नवाजी है। हाँ, वो जो गुफ्तगू हो रही थी, आपने गुज़िश्ता अभी इससे कबल आपने कुछ ऑडियो चलाई थी सूफी साहब की, तो जी सर। उसमें इतनी भद्दी उसने गाली दी है, और जिसे चूड़ा चमार जो गाली देता है, वो आलिम की जुबान नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल। ये आलिम की जुबान नहीं है। हालांकि अगर ये गाली दे रहा है ना, तो इसी के फतवे से और इसी के घर से अगर ये साबित कर दूंगा, ये हलाली नहीं है। क्यों? क्योंकि आला हजरत फतावा रिजविया जिल्द नंबर 22 सफा नंबर 215 पे फरमाते हैं, जो फहश गोई करता है, जो किसी को गाली देता है, उसकी असल में खता होती है। असल में हाँ, उसकी असल में खता होती है जो गाली देता है। अब बताइए, इतनी सख्त अल्फाज, पीछे अगर से ये काम ना करा। लिखा हो जो चोर की सजा, हाँ, जो चोर की सजा वो अरशद रजा की सजा। बिल्कुल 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 है फतावा रिजवान। अब बताओ, इतनी इतनी गाली दी है, तो बताओ आला हज़रत के फतवे से इसकी असल में क्या हुआ? आप पूछ के आए जरा से, ये किसकी पैदावार है? बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। अल्लाह क्योंकि ताला इसकी हिदायत करे। नऊज़ मैं अपनी जुबान से कोई कलिमात नहीं जारी करना चाहता, इन्हीं के उसूल के मुताबिक इन्हीं को जो है फक्की दे दिया मैंने। अर्ज यह है अरशद साहब के, देखें ये अब ये तो नहीं कह सकते ना कि मैं मुनाजरा नहीं कर सकता। ये तो खुल कर नहीं कह सकते मैं भागना चाह रहा हूं। ये तो इसी तरह मुनाजरा से जान छुड़ाएंगे, या तो कहेंगे कि भाई अल्लाह यारी मुझे इग्नोर कर रहा है, मुनाजरा पोस्टपोन है, अल्लाह यारी मुझे चैलेंज कर दे। हालांकि मुनाजरा तय है, तारीख तय है, शराइत उसने भेजे हैं, सब बात तयशुदा है, ठीक है ना। आखिर में कहे कि अल्लाह, हालांकि उसने मुझे मैसेज भी नहीं भेजा। दूसरी बात यह है कि वो क्या करे, वो ये करे कि भाई गालियों का बौछार कर दे, ताकि सामने वाला कोई भी बाइज्जत शख्स है ना, वो तो गाली सुनने के लिए कोई तैयार है। भाई आप अपने मोहल्ले में किसी ऐसे दुकानदार से, परचून वाले से सौदा लेने के तैयार है जो आपको गाली देता हो? नहीं देंगे ना। किसी भी उस्ताद के पास जाएंगे जो आपको शुरू ही से गाली कर दे, भाई आप कहते हैं अस्सलाम वालेकुम, वो आगे से गाली। आप कहते हैं कि भाई सवाल यह है, वो आगे से गाली। वो तो किसी उस्ताद के, किसी भी शख्स से गुफ्तगू नहीं करेंगे ना। तो ये भागने का एक वाज़ेह तरीका है कि उसने खोल दिया कि भाई जो भी बात करता है उससे हमारी जानिब से, चाहे बाबा जान हो, चाहे कोई शख्स हो, गालियों का बौछार, भाई वो भी गंदी गंदी गालियां। जी सर बोलें, अल्लाह आपको सलामती दे। जी जी, बस मसला वही है कि मैंने आपसे गुज़िश्ता वक्त में कहा था कि मुनाजरा ये नहीं करेगा। मैंने आपसे कहा था ना कि मुनाजरा नहीं करेगा। ये 1400 साल की किताबें आपने उठाकर हवाला देते हैं आप, ठीक है। इसने, इसके परखच्चे दिमाग के खुल गए। इसने कहा ये तो मैंने किताब आज तक नहीं देखी, और उसमें मौजूद है, ठीक है। और इसकी सारी फतावे की किताब, फतावा फैजुर रसूल और फतावा फकीह मिल्लत, फतावा रिजविया वगैरह वगैरह हुमा, ये सब किताबें इसके मुताले में। अब इससे को उसका दकीक मुताला, वो आपका हवाला देखकर बेचारा कंफ्यूज हो गया कि ऐसे से भी हवाले हमारे पास हैं, उनके पास है, तो कैसे जवाब देगा? कि ऑडियो उसने देखी, आपकी गुफ्तगू सुना, आपका इस्तेदलाल सुना, तब तो वो बेचारा आया है। वो कैसे आपसे बात करेगा? नहीं बात कर सकता। मैं आपको बिल्कुल बताता हूँ, ये खाली डींगे बाजी मारेगा, क्योंकि ये मेरा भी बहुत, मैं इसको इतना नहीं समझता कि मैं इसके मुंह लगाऊं। मैं इसको कुछ भी नहीं समझता, बखुदा बता रहा हूँ, इसको कुछ भी नहीं समझता। अगर वल्लाह बिल्ला बता रहा हूँ, जमीन आसमान के बीच में हो, इसको मैं कुछ भी नहीं समझता, इसको कोई मुंह लगाने नहीं समझता। ये तो बापा ने तो थोड़ा से उनकी जो है अच्छाई है, तो इस वजह से मैंने बोल दिया, सबके तासुरात दे दिए, वरना फिर मैं उसके बोलना भी पसंद नहीं करता। वो इतना वो नहीं है। वो मेरे पास भी भेजा, उसने बहुत भद्दी भद्दी गाली भेजी। आपको भी गालियां दी? नहीं, उसकी कोई हैसियत भी नहीं है। और दूसरी बात ये कि उसकी इल्मी लियाकत में बता दूं, एक तो गली का मुल्ला मौलवी है, उसकी कोई हैसियत इंडिया में भी नहीं है। दूसरा ये है कि वो बिदुनिल एराब कोई किताब नहीं पढ़ सकता। अच्छा, बिदुनिल एराब कोई इबारत नहीं पढ़ सकता वो। पहले सरकार प्रिंट में हो तो पढ़ सकता है, और घर ना।
तो माल आरिफ साहब अस्सलाम वालेकुम। आरिफ भाई वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। आप उनके आरिफ इल्मी मेरे शख्सियत अच्छे से से बैठो, मुतासिर अच्छे से लगते हैं, बैठो, मुझे जरा चेहरा दिख लगता नहीं है। रहा, अच्छे से बैठो, बीच में आओ, जरा बीच में आओ, हाँ ऐसा बैठो, ऐसा बैठो, जरा मर्द के जैसा बैठो, हुसैनी मौलाई, हाँ ऐसा बोलो अभी। देखा, मैंने आपसे गुज़िश्ता टाइम भी किया था कि मुफ्ती सूफी कलीम हनफी रज़वी हफिज़हुल्लाह ताला आएंगे, और मैं अभी भी कह रहा हूँ कि 13 तारीख को वो आई, और अभी उनका वॉइस मैसेज आया हुआ है कि वो आपके लिंक पर आएंगे। सही। और जैसा कि हम मैं बताऊं आपको, आरिफ भाई, हम तो उनको वेलकम कर रहे थे कि हम उनके लिंक पे जाएं। हमने तो अभी हम कहते हैं जब भी वो लिंक तैयार करें उसी दिन भी अगर उनका लिंक काम कर, हम उनके लिंक पे आने के तैयार हैं। बस ये ड्रामा ना मचाएं कि भाई अगर लिंक काम न दिया ना तो फिर उनकी अपनी जिम्मेदारी है, क्योंकि हमने टेस्टिंग के लिए पहले आमादा थे, तैयार थे ना। टेस्टिंग के लिए हम तो शुरू से कह रहे थे कि एक हफ्ता पहले टेस्ट करो लिंक की, उन्होंने खुद नहीं की, उनकी अपनी गलती है। अब भी 13 तारीख तक उनका लिंक अगर तैयार हो जाता है उसी दिन, हमारा लिंक तो हमेशा तैयार है, अगर तो हम उनके लिंक पे जाएंगे, अगर उनके लिंक काम ना दिया तो उनकी अपनी जिम्मेदारी। ये पहली बात। दूसरी बात, आप जो कह रहे हैं वो आएंगे, उन्होंने ये ऐलान तो किया था ना कि उन्होंने मुलाजरा जो है पोस्टपोन कर दिया, ठीक है ना। अब क्यों आ रहे हैं, वजह क्या है? पोस्टपोन एक दफा पोस्टपोन कर दी कि मैं पोस्टपोन कर रहा हूं, अपने चैनल पे जाके क्लिप्स बना दूंगा ना। अब वो जो है क्या कर रहे हैं, अब वो आ रहे हैं, वजह क्या है? पीछे से गालियां पड़ी है ना, पीछे से डांट पड़ी है ना, मौलियों ने इसकी बेइज्जती किया। देखें, वो जो भी मामला था उनका, मगर 13 तारीख अभी है, तो नजदीक है। आरिफ अभी में आपसे कल एक सवाल है, आरिफ अभी में 13 आपसे एक तारीख सवाल हुई है, नहीं है। आरिफ में आपसे हाँ, एक सवाल है, कर देखिए, सकता हूँ? आरिफ में आपसे एक सवाल कर सकता हूँ? मेरी आवाज म्यूट कर दी शायद। आरिफ में आपसे एक सवाल कर सकता हूँ क्या आरिफ में? नहीं, बाबा जान, मैं ये कह रहा था आपसे, मैं एक बात कह रहा था कि भाई मुफ्ती सूफी कलीम हनफी अरे किबला, हमारे मैं आपसे नजदीक, एक सवाल कर सकता हूँ आरिफ नहीं मियां? नहीं, कर, बिल्कुल एक कर। सवाल, मुफ्ती सूफी कलीम हनफी हमारे नजदीक ईमान वाला है या नहीं है? हम जो 3 फिर वही लोग इधर बात। पे, अरे यार बाबा कितने जान, बार आप, अरे कितने बार यार, आप बाबा एक ही जान बात पूछोगे? बाबा जान यहूदी और मेरे, ईसाइयों में क्या रिश्ता है? मुसलमान और यहूदी बाबा ईसाई क्या जान, लगते हैं आपस में तीनों? आपसे बात आपकी आप, हो रही है बाबा आपसे जान, मैं अब एक बात सवाल आपकी करना चाह करें। रहा हूँ। भाई मैं बाबा आपसे जान, एक सवाल कर, ओहो खाली एक बाबा सवाल। जान, मैं सवाल करिएगा, पहले मेरी तो सुन लीजिए। आम की बात हो रही तो अपन आपकी बात करें ना। आप मुफ्ती अपने शहबाज अली साहब भी बैठे हुए हैं हैदराबाद से। भाई, आप मुफ्ती सूफी कलीम हनफी साहब को बैंगलोर क्या बैंगलोर। समझते हैं? मोमिन समझते हैं या काफिर समझते हैं? मैं आपसे सवाल करता हूँ शहबाज साहब। अगर अगर वो अगर मोमिन है आप तो मुझसे गाली इतना पूछते क्यों हैं तो देता है मैं भाई? करीम हनफी रज़वी जी, को दलाइल और बराहिन की रोशनी में नासबी समझता हूँ, और सिर्फ नासबी ने बल्कि इमामुन नवासिब समझता हूँ मैं उसको। बेशक बेशक। भाई, मोमिन के लिए अच्छा गुमान रखना चाहिए। ये और मोमिन ही है ही अल्लाह, नहीं, वो हमारे नबी को नहीं मोमिन नहीं नहीं कैसे भाई, होता है, आप मोमिन, साबित करिए। नहीं देखिए आरिफ भाई, आरिफ भाई एक मोमिन बात का मसला बताएं, है वो। ये कैसा मोमिन है जो इतना गाली देता है भाई? गाली क्यों नहीं देता नहीं है भाई, इतना? मोमिन की मैं जवाब जुबान इस देता तरह हूँ, होती है। भाई वो मैं जवाब आपको, देता हूँ। जब वो आपको जो है ना, आपको गुस्ताखे साहबा मानता है, और भाई और बाबा आपको जान को, गुस्ताखे और उम्मतुल भाई रसूल मोमिनात मानता सल्लल्लाहु है, अलैहि तो वसल्लम आपको गाली देखें, बकता है। रसूल जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या, भाई, कुरान मजीद का क्या, वक़ूलु लिन्नासि हुस्ना, कुरान मजीद का क्या हुक्म है कि सब लोगों से अच्छे बिल्कुल लहजे में बिल्कुल। बात करो। नहीं फरमाया कि उसने जो सिर्फ है मुसलमानों से अच्छे तरीके लहजों में बात करो। क़ूलू लिन्नासि हुस्ना, सब लोगों से अच्छे लहजे में बात करो, ठीक है ना। मैंने उसको अल्लाह गाली तो रसूल नहीं के दी है ना। गुस्ताख से भी अच्छे लहजे में बात करें, या साहबे करम के जो मतलब गुस्ताख है उनसे भी अच्छे लहजे में बात करें। जो लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली देखिए, देते थे, पैगंबर मैं उनके मुकाबले में उनको गाली देते थे। भाई, मगर वो तो समझ रहा है ना कि ये आप बाबा जो है वो जान जो है, बाबा जान को गुस्ताखे इतने साहबा है। ये इतने गंदी गंदी गालियां देते हैं, ये गुस्ताख रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो हमारे घर की बात है, वो हम लोग बैठ के मसला सुलझा लेंगे। लेकिन और अभी यही है ना, हमारी, आप अपने घर में, देखिए, अपने और अगर आपके 13 अपने तारीख घर को, में, देखिए, अगर 13 तारीख, भाई 13 तारीख को अगर मुफ्ती कलीम हनफी रज़वी हफिज़हुल्लाह ताला नहीं आते, मैंने आपसे पहले भी कहा था, हम मुफ्ती अख्तर अलीमी को लाएंगे, शहजाद आलम मिसवाही को लाएंगे, हमारे बहुत बड़े बड़े अकाबरीन, हमारे ये शहबाज साहब ओके बैठे हैं ओके, ना, ये कर लेंगे ना मुनाजरा। शहबाज साहब, सही। आपके लिए नहीं है क्या? शेखैन जो है वो मैं यासीन मैं कलीम ये हनफी अर्ज की कर रहा हूँ आरिफ भाई, जवाबदारी है। आपको भी सुना दूं, मैं आपको सुना दूं, जी, इससे पहले भी मैं सुनाया हूँ। अगरचे कि कलीम रज़वी, अख्तर अलीमी, शहजाद मिसबाही, ये तीनों या बड़े और अज्जत रज़ा जो भी हैं,
ये चारों के जी चारों कह दे कि हमारे बस में नहीं है, हमारी औकात और हैसियत नहीं कि हम हसन अल यारी से मुनाजरा करें, हमारी जगह पर शहबाज साबरी मुनाजरा करेंगे तो बिल्कुल हम करेंगे। अगर ये कह दे, अपनी बेबसी का इजहार कर दें ये। इनकी बेबसी, मैं इनकी जो बेबसी आपके लिए मायने रखती है या जो साहबा इकराम का तहफ्फुज मायने रखता है, या नहीं इनकी बेबसी तहफ्फुज, रुक आपको जाइए लिखित रुक में जाइए, मैं देंगे, बता रहा हूँ मैं या आपको। आपको लिखित में देंगे आप अपनी तभी जगह है, करेंगे? लेकिन नहीं मुनाजरा नहीं इनसे नहीं होना है नहीं ना, नहीं, मुझे मैं बता मुनाजरा रहा तो हूँ आपको। इनसे होना है। अरे मैंने चैलेंज नहीं मैं किया था शहबाज जलसों में साहब, जाके हसन अल यारी मैं साहब को। शहबाज साहब आप मखदूम जाते हैं। मैं आपसे ये कह रहा हूं कि अकेले सिर्फ सिर्फ और सिर्फ कलीम हनफी रजवी की जवाबदारी नहीं है अल्लाह यारी से मुनाजना करना, आरिफ मियां, मुनाजरा आरिफ देखिए, करना। मियां, आरिफ ये मियां, मैं मैं अर्ज कर एक दूं मिनट, आपको, सबसे पहले मैं ये तो जवाब दूंगा, बाबा जान की भी जवाबदारी है ना भाई। मैं जवाब दूंगा, मैं वो जवाब भी तो दूंगा। जो है ना सेकंड की आरिफ अजमत मियां के को मैं कायल है। जवाब दूंगा। अरशद रजा भी, ये जो हमारे अरशद रजा साहब है स्क्रीन पे, ये भी कायल है। अरशद साहब नहीं है कि आप सेकंड की अजमतों के कायल बताएं? हम्म, आप सेकंड देखने की देखिए, अजमतों के मैं कायल अर्ज है या कर नहीं देता हूँ है? पहले। आप अगर या अगर इजाजत देखिए चाहते हैं पहली तो मैं बात फिर क्या, अल्लाह अरशद यारी की साहब तरह देखिए। अपन भी, मेरी अल्लाह बात यारी सुन की लीजिए। अपन भी तरह ऐसे करेंगे। नहीं एक बार मुझे देखिए देखिए, अजमत और जो है उनकी जो है, मैं अजमत का कायल हूँ, ये बात की बात है। जो जी सबसे पहली बात तो जिनके पास ये दलाइल आ चुके हैं उनकी खिलाफत के ऊपर, ठीक है, कि उनकी खिलाफत हक्का नहीं थी, उन्होंने जो है जानबूझ के गसब करी, तो वो मैं मुना इस तरह से बात उनसे नहीं कर सकता हसन अल अली से, क्योंकि मेरे पास ये दलाइल आ चुके हैं। अगर मेरे पास दलाइल ना आते तो मैं बात जरूर करता अहले सुन्नत की किताब से। अहले सुन्नत की किताब से मैं दलाइल आ अर्ज चुके करता हूँ। हैं, ठीक है, अहले सुन्नत की किताबों से दलाइल आ चुके हैं कि वो माशाल्लाह। उन्होंने जो खिलाफत पाई है, वो मौला अली अलैहिस्सलाम हैदर कर्रार को जो है, वो नहीं चाहते थे वो खलीफा बने, वो नहीं चाहते थे खलीफा। उसके बाद मजबूत दलाइल आए, मुतवातिर तरीके से दलाइल आए। अगर मैं तो मेरे पास ये दलाइल ना होते तो मैं बात करता हसन अल यारी से। अब जब मेरे पास ये माशाल्लाह। दलाइल आ गए तो मैं मैं अर्ज मुनाफिक हो करूँ, जाऊंगा। अ, तो अरशद इसका भाई, मैं कहने अर्ज का करता हूँ। ये सब देखिए, मैं अर्ज करता हूँ, आरिफ भाई आप सुन लीजिए, क्योंकि मुझसे भी सवाल किए थे। सबसे पहली बात तो ये कि मैं शेखैन के दिफा को या उनके ईमान पर मुनाजरा करने को जरूरी नहीं समझता, मैं ना ही मैं सफर समझता हूँ। एक जी सवाल मैं बेशक। आपसे ये करना चाहूंगा, आपसे और कलीम रजवी से आप सवाल करिए। जैसा कि कलीम रजवी ने अपनी ऑडियो में कहा 9 मिनट की, कि शेखैन और हजरत उस्मान गनी का दिफा ये मेरे लिए फर्ज है, तो क्या उसके लिए मौला अली अलैहिस्सलाम का दिफा फर्ज नहीं है, उनके नामुस की हिफाजत फर्ज नहीं है? उसने मौला अली अलैहिस्सलाम का नाम क्यों नहीं लिया? और मुनाजरे की जरूरत उनको पड़ती है जो ये समझते हैं कि हम इसको साबित करेंगे, हमारे पास दलाइल है, हम मानते हैं, हमारे हमको जरूरत ही नहीं है साबित करने की, दलाइल देने की, हम क्या समझते हैं वो हमको मालूम है। और मैं इनकी दिफा को, इन पर मुनाजरा करने को फर्ज नहीं समझता, जरूरी नहीं समझता। इस कमी है तो अहले बैत अलैहिस्सलाम की दिफा की कमी है, वो हम कर रहे हैं। और ये फर्ज है क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि माशाल्लाह। वसल्लम दो चीजें छोड़कर गए हैं, एक कुरान करीम, दूसरी अहले बैत। हम उनको पकड़ेंगे और उनका दिफा करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह। माशाल्लाह। मतलब आपकी माशाल्लाह। दोनों बातों का सही हो सा गई। मैं जवाब देता हूँ। पहली बात हाँ तो तो ये है कि हमारे पास अहले बैत अलैहिस्सलाम की फिक्र ही नहीं है, और ना ही हिंदुस्तान में इसके ऊपर काम हुआ, ना ही कोई ऐसे स्कूल ऑफ थॉट्स बनाए गए या से इनकी तालीमात को लिया जाए। और सेकंड आरिफ बात, मियां, आरिफ मियां, हजरत शेखैन का आरिफ फिक्र मियां, मौजूद है आपके पास? नहीं वक़्त खामोश हो जाओ। शेखैन का अभी आप फिक्र है गलत आपके बात पास? कर रहे हो, गलत शेखैन बात का कर रहे कहाँ हो। फिक्र है? मेरी बात सुनो, अभी खामोश हो बताए जाओ। एक बताए मिनट मेरी बात सुनो। आज सुनाए आज सुनाए। गदीर मनाना सियत है कि सुन्नियत है? जवाब दो इसका आप मुझको। सुन्नियत है, बिल्कुल सुन्नियत है, काहे की शियत है वो? कहाँ मर गए सारे सुन्नी आलिम जो गदीर को मनाना नाजायज नाजायज बोलते हैं, हराम बोलते हैं, शियों का तरीका बोलते हैं? पूछो तो अपने आलिमों से, उन हरामजादों तौफीक से, की भाई, उन दो तो टके हलाले की नहीं पैदाइशों गाली से। नहीं, गाली नहीं, तो गाली नहीं। पूछो उन तौफीक बाबा हरामजादों बाबा से। नहीं, तौफीक की गाली बात नहीं, होती गाली है ना भैया, तौफीक कौन की सी बात तौफीक की होती है बात? वो। जब ये अहले तौफीक बैत की की बात बात आए होती तो है। तौफीक की बात, नहीं नहीं, सहाबा की अल्लाह बात आए तो ताला, डंके की चोट पे। अरे बाबा बाबा भाई, एक मिनट उनको बोल लेने कुरान दीजिए, एक करीम में मिनट अल्लाह ताला ने उनको बोल मैं फरमाया लीजिए। ना आपको कि मैं अभी आपको जवाब देता हूँ, आप बात करो, बात कर लो। आज गदीर मनाना शियत हो गया? अल्लाह के रसूल की सुन्नत को शियत बोल रहे हो? अल्लाह के रसूल ने हाथ पकड़ के कहा था मेरे बाद अली मौला है, रसूल का इनकार कर रहे हो, रसूल की हदीस का इनकार कर रहे हो, ये वो सुन्नियत सुन्नी है? अभी बोलते तो कहाँ, सुन्नियत का क्या हम मतलब तो हो गया फिर, जब सुन्नत पे हम तो अमल नहीं ऐलान कर रहे हैं? दोहल बनाते हैं, ऐलान दोहल बनाते हैं। कितने कितने मौलाना मुफ्ती आते हैं तुम्हारे साथ बरेलवी मनाने के लिए? अरे वो आए, उनसे मेरे को लेना देना क्या, हम खुद ये बनाएंगे आप क्या? कैसे दिफा कर रहे हो दुश्मनाने भाई अहले दिफा, बैत का? दिफा आपको भी करना चाहिए कली मंफी रजवी हम का। शेखैन के ईमान का दिफा आपने करेंगे, हम आपने शेखैन कहा के था, ईमान का दिफा करेंगे। हम किसी आपकी मौलवी का आपकी दिफा करने नहीं बैठे हैं, आपकी हम किसी पिछली नाजवी वीडियो, खाजी का दिफा करने नहीं बैठे हैं, हम शेखैन आपकी के ईमान के लिए बैठे हैं। आपकी पिछली वीडियो में आपने कहा था कि मैं कली मनफी रजवी के साथ सेखेन के मसले पर साथ हूँ, तो अभी भी कहा तो था वही नहीं बोल कहा रहा था? हूँ, मैं अभी भी तो वही बोल रहा हूँ, मैं तो वो तो शेखैन तब के भी मसले में हूँ, आपके किसी हिसाब नाजवी से तो वो खाजी तब मुल्ला भी, के मसले में नहीं हूँ। आपके हिसाब से तो तब भी वो नासवी था, फिर आप एक नासवी के साथ सपोर्ट क्यों कर रहे हैं शेखैन सेखेन के के मसले मसले पे? चैलेंज चैलेंज हमने नहीं किया है, चैलेंज हमने अरे नहीं किया यार, मियां। आप अल्लाह यारी की जबान क्यों बोल रहे हैं बाबा जान? हम अरे
ये कैसी बात हो गई? गलत चैलेंज बात हमने है किया है, बाबूजान, गलत। चैलेंज देखिए हमने किया है। सेखेर के मसले पे पूरे अहले सुन्नत वल जमात को मुत्तहिद होके अल्लाह यारी को जवाब देना है, या अब तो फिर हम तो अगर यही ये चाह रहे हैं ना। या एक मिनट फिर एक मिनट भाई, या दोनों बारी बारी बात करें ना। एक मिनट फिर आरिफ भाई, आरिफ भाई मैं टाइमर लगाता हूँ। की तरह बोल दो कि आरिफ भैया भाई, हम जो है हमारा 2 मिनट आप बात करें। की तरह अकीदा है हमारा, खत्म बात। नहीं नहीं, बोलने दीजिए आरिफ भाई को, बोलने दीजिए, बोले आरिफ भाई। मैं अर्ज कर रहा हूँ आरिफ भाई, आप 2 मिनट के लिए अपनी जो बात करना कह दे, फिर वो जवाब देंगे। कलीम हनफी रज़वी बरेलवी नहीं आता है तो हिंदुस्तान में आलिम दीन जो है मरे नहीं है, बात समझिए। बड़े बड़े आलिम दीन है, चोटी के आलिम दीन। अल्लाह यारी साहब बुरा मत मानिए, आप कुछ भी नहीं है। मैं आपका और एक खादिम बात हूं, और आपका अल्लाह छोटा हूं। यारी साहब, जैसे हमारे हिंदुस्तान के आलिम दिनों ने और कुछ हमारे बैरून मुल्क सबको के हराना लोगों ने मेरा भी आपसे जिम्मेदारी कहा है, है मेरी कि जिम्मेदारी, भैया मैं आप करूंगा। यहाँ आ जाओ। अब आप बोलेंगे भैया मैं क्यों जाऊं वहां, मेरे को जान का खतरा है। तो मौला इमाम हुसैन अली मकाम भी तो गए थे ना। आप समझते हैं ना कि वो उनको इल्म है जो हो चुका है, जो हो रहा है, तो वो भी तो गए थे ना करबला। नहीं, करबला आज जब 90% लोग जो हैं, शहादत आज के लिए 90% लोग जो हैं, यार अल्लाह यारी साहब आप हंसने लगते हो। और भाई मैं आप लोगों से भी मुफ्ती आप शहबाज इकरार सलीम करो, साहब, आप अली कूफा हो मैं और आपसे मुझे आपसे इमाम भी हुसैन जो है ना, अलैहिस्सलाम की तरफ और बुलाना बाबाजान चाहते हो। आपसे भी देखो, हमारा और मेरा और आपका राब्ता भले ही हमारे कितने भी इख्तिलाफात हो, शैखैन के मसले पे जो अहले सुन्नत वल जमात हमारा जो अकीदा है, वो सबको मुत्तहिद होके ये हम अल्लाह यारी को जवाब देना। अब ये बेशक। मेरी भी जवाबदारी बनती है, देखिए मैं आपकी भी करूं, जवाबदारी बनती है, हम और ये बाबा जान की भी बनती देखिए है। मैं अरशद करूं। अरशद रजा साहब की नहीं बनती, क्योंकि उनका अकीदा उनने बता दिया कि मेरा अकीदा सेम सेम अल्लाह यारी की तरह है। नहीं, ये आप नहीं नहीं, वो आप बात अरशद रजा साहब पर ये इल्जाम लगा रहे हैं, उन्होंने अपनी जबान से वो ऐसा नहीं देखिए कहा, आप देखिए, उन पर इल्जाम लगा रहे अच्छा हैं। नहीं, ये बात अब गलत है। इजाजत दें, इजाजत दें नहीं भाई, नहीं, ये बात गलत है। सब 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 शहबाज खामोश, अली सब साहब उन्होंने एक मिनट कहा एक कि उनके मिनट। पास मोहकम आरिफ दलाइल भाई, आ गए हैं, आरिफ अहले भाई, सुन्नत से उनके पास मोहकम दलाइल आ गए हैं भाई। आरिफ भाई, आरिफ भाई इस और तरह, कलीम आरिफ भाई एक मिनट, हाँ एक मिनट प्लीज, आपकी लिंक पे आएंगे। आरिफ भाई एक मिनट, बाबा जान, बाबा जान, बाबा जान एक मिनट, आज एक सेकंड आज एक आज मिनट। लोग आज बच्चे शिया होते जा रहे हैं, हजारों बच्चे शिया हो रहे हैं। तुमको शर्म आनी चाहिए आरिफ में, तो ऐसी बात कर रहे हो। उनको कौन बचाएगा शियत की? आज बच्चे शिया बनते जा रहे हैं। बरेलवी की कितने बन रहे बच्चे हैं। शिया बन रहे हैं? अच्छा बाबा किबला जान को बोल देते 13 हैं, हसन तारीख अल्लाह हो यारी गई, साहब बोलेंगे, अभी बाबा तक जान बोल 13 दिए, तारीख इनकी हो तरफ गई अभी। मेहमान हो। एक मिनट भाई, मैं इधर ट्रैफिक पुलिस हूँ, ट्रैफिक पुलिस। हो गई अभी, आरिफ भाई, हो गई आरिफ भाई एक मिनट प्लीज, एक मिनट। सब जो है ना इस तरह एक दूसरे के बीच में पढ़ते हो ना, एक दूसरे के बीच में पढ़ते हो, किसी को सुनाई नहीं देता कौन क्या कह रहा है, बारी बारी में बात होगी। अभी मैं टाइमर लगाता हूं ना, टाइमर में आप अपनी बात करें। अब बाबा जान जो है ना, आप बात करें, आप कुछ कहना चाह रहे थे, जब मैं बोलूंगा तो आदमी सामने वाला आदमी बात करेगा, ठीक है ना। उसके अब टाइमर लगा दिया, बाबा जान आप बात करें। नहीं, मैं इतनी बात करना चाह रहा हूं कि भाई शेखैन के ईमान का मसला है, और हर बरेलवी आलिम के लिए रद्द बद मजहब सबसे अहम काम है। भाई सारा काम छोड़ो, अल्लाह यारी के सामने आज कलीम हनफी को आरिफ में आप जवाब दो। उसने अल्लाह की कसम उठाया था कि 10 तारीख को मैं जूम लिंक भेजूंगा, अल्लाह की कसम उठा के बोला था। और शर्तों पे मैं नहीं तो मेरा कोई आदमी या तो कोई चेला बैठ के बात करेगा। उसने अल्लाह की कसम पूरी किया? बोलो, आप जवाब दो, क्या पूरी? टाइमर लगाया, आप बोले फिर मैं बोलूंगा। नहीं, आप मगर हाँ या ना तो बोल सकते हो ना। 10 तारीख को उसने किया क्या, हाँ या ना तो बोल सकते हो ना, कि जबान गूंगी है आपकी, बोल सकते हो ना। आपको उन्होंने मैसेज किया कि भाई वो रात भर से वीडियो बना रहे थे, अभी मैसेज किए आपको उन्होंने कि वो रात भर से वीडियो बना रहे थे। इससे मेरा कोई लेना देना नहीं, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। हम भी तो 10 बहाने बना सकते थे, 10 बात बता सकते थे। हम तो इंतजार कर रहे थे, हम भी तो 10 बहाने बता सकते थे। चले अब आरिफ भाई आपकी बारी नहीं है। अरशद रजा साहब आप बात करें। जी जी जी, बस यही गुफ्तगू चल रही थी। रही बात आरिफ भाई की, जो इन्होंने गुफ्तगू की है कि मैं देखिए मेरी जुबान वो नहीं है, मैं उनकी इज्जत करता हूँ, उनकी गुस्ताखी का कायल नहीं हूँ, मगर जो उन्होंने किया अहले सुन्नत की किताब में वो बंदा पेश कर रहा है। हसन अला यारी अपनी अहले सुन्नत की मोतबर कुतुबे हदीस से पेश कर रहा है, ठीक है। ऐसे नहीं कि वो छोटी मोटी के उलमा की मसादिर अव्वल दोम से पेश कर रहा है, ठीक है। तो उसको जवाब आप दीजिए, हालांकि अहले सुन्नत के पास उसका जवाब नहीं है। वो बंदा साबित कर रहा है कि हाँ वो देखो उन्होंने खिलाफत को कैसे अपने हत्थे में लिया, क्या क्या किया। कोई शिया की किताब पेश किया उसने, कोई गैर मारूफ किताबें पेश किया, कोई मुतनाज़ है जो है शख्सियत को पेश किया, नहीं पेश किया। उसने मशहूर और मारूफ किताबों को पेश करके ये बात साबित की है। जितनी भी वो बात करता है बंदा, तो अल्लाह रसूल की कसम मैं खाता हूँ वो अहले सुन्नत की कुतुब से बात करता है।
ایک اس نے اہل سنت کی کتب کے علاوہ نہیں کہ شیعہ کی کتب پیش کر دیا. پہلے پیش کرتا ہے، اس کو دکھا دیتا ہے وہ عالم ہے، ذہبی نے کیا کہا ہے، فلانے نے کیا کہا ہے، لکھ کر عربی عبارت پیش کر کے وہ بات گفتگو کرتا ہے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اکثر شہباز صاحب بولیں. جی میں یہ عرض کرنا چاہوں گا، جیسے مجھ سے پوچھ رہے ہیں، میں تو پہلے ہی کہہ دیا کہ اگر وہ اپنی بے بسی کا اعلان کر دیں گے تو ہم بالکل تیار ہیں، لیکن یہ بات ہے کہ ہم ان کے ایمان کو ثابت کرنے یا ان پر مناظرہ کرنے کو ہم فرض نہیں سمجھتے، جس طرح دوسرے لوگ سمجھتے ہیں، نہ ضروری سمجھتے ہیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انی تارکن فیکم الثقلین، میں تم میں دو بھاری چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے اور ایک قرآن، ایک اہل بیت علیہم السلام ہے. ہم ان کے دفاع کو فرض سمجھتے ہیں، ان کا دفاع کرتے ہیں، کرتے رہیں گے، مرتے دم تک کرتے رہیں گے. اور دوسری بات یہ ہے، جیسے ارشد رضا صاحب نے کہا ہے کہ وہ ہماری ہی کتابوں سے ثابت کر رہے ہیں، شیخین کے تعلق سے جو بھی ثابت کر رہے ہیں. ایک بھی اگر شیعہ کتاب ہوتی تو ہم کہتے بھائی یہ تمہاری کتابوں میں لکھا ہے، ہماری کتابوں میں یہ لکھا ہے، تم اس کو غلط بیان کر رہے ہو. بخاری میں لکھا ہے، مسلم میں لکھا ہے، ترمذی میں، ابن ماجہ میں، نسائی میں، ابو داؤد میں. تو ہم کیا کریں گے؟ ان کتابوں کو لے کر جا کے جلا دیں؟ اور ہم نے کیا کبھی کلیم رضوی کو چیلنج کیا کہ کلیم رضوی تم ہم سے مناظرہ کرو، ہم تم سے مناظرہ کرنا چاہتے ہیں؟ یا حسن اللہ یاری صاحب نے ہم سے چیلنج کیا کہ تم ہم سے آ کے مناظرہ کرو؟ ہم جب ضروری نہیں سمجھتے تو مناظرہ کریں کیوں؟ ان کا دفاع ہم کیوں کریں؟ اچھا اب میری باری ہے. تھینک یو سر. عارف بھائی میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں، اور سب ناظرین سے کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں عارف بھائی، دیکھیں ہم نے مفتی کلیم حنفی صاحب کو دعوت دی ہے کہ ان کا لنک ٹیسٹ ہو، انہوں نے لنک نہیں دیا، تو یہ ان کا اپنا قصور ہے، ٹھیک ہے نا. وہ ہم نے بار بار کہہ دیا کہ بھائی پہلے سے ٹیسٹ ہونا چاہیے، مائکرو فون ویڈیو وغیرہ کا نہیں دیا. وہ ہم آنا چاہ رہے تھے ان کے پلیٹ فارم پر، خوشی سے آنا چاہ رہے تھے، انہوں نے خود یہ اہتمام نہیں کیا، تو یہ ان کا اپنا قصور ہے. دوسری بات ہے جہاں تک شرائط کا تعلق ہے، ٹھیک ہے نا، میں اگر ان کا جواب خطبند دے دیتا اس میں ٹائم بڑا لگتا ہے، پہلے مجھے لکھنے میں ٹائم لگتا ہے، پھر یہ کہ وہ جواب دیں گے پھر میں اس کا جواب لکھوں گا، اس میں فیصلہ نہیں ہوتا. عوام کے سامنے جب گفتگو ہوتی ہے نا شرائط پر، یہ بہت واضح ہوتی ہے کہ کون ایمانداری سے شرط دے رہا ہے اور کون بچنے کی کوشش کر رہا ہے. تو اس کے لیے بھی ہم نے ان کو بار بار دعوت دی. آج کی رات اسی لیے تھی، آخری ہے بھائی، 2 دن کے بعد مناظرہ ہے، کہ شرائط پہ اگر ان کو کوئی اعتراض ہے تو وہ اپنا نقطۂ نظر پیش کریں، اپنا لنک ٹیسٹ کروانا پیش کریں. کچھ نہیں کہ آگے سے گالی دی انہوں نے. آپ مجھے بتائیں، اب ان کے پاس کوئی ایکسکیوز ہے کہ 13 تاریخ کو وہ شرائط پہ کوئی اعتراض نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم نے ان کو ٹائم دیا بھائی، بار بار ان سے تقاضا کیا، خواہش کی ہے، ریکویسٹ کی ہے کہ بھائی 1 ہفتے پہلے آ جاؤ، مناظرے سے پہلے شرائط اپنا پیش کرو، گفتگو کریں کہ آپ کے پاس کیا اعتراضات ہیں، تحفظات. نہیں کیا، عرض کر رہے نا اس کے پاس کوئی عذر نہیں ہے. اور 13 تاریخ کو اگر وہ شخص گالی دے دے، 13 شخص کو اگر وہ شور شرابہ مچائے شرائط پر، ٹائم ضائع کرے، تو وہ لوگوں کو پتا ہونا چاہیے کہ وہ بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے، مناظرہ نہیں ہونے دے رہا، ٹھیک ہے نا. عرض یہ ہے کہ آپ اگری کرتے ہیں عارف بھائی؟ ایمانداری سے بتائیں. اب میری باری. شہباز صاحب آپ نے ابھی فرمایا کہ آپ اللہ یاری جو جوابات دیتے ہیں وہ اہل سنت کی معتبر ذرائع کی اور بڑی معتبر کتابوں سے دیتے ہیں، تو انہوں نے جو دلائل دی ہیں وہ سب آپ نے پڑھے ہیں؟ وہ معتبر کتابوں میں لکھا ہے جو یہ بات کرتے ہیں؟ جواب دوں میں یا آپ آگے بات کریں گے؟ نہیں آپ آگے بات کریں، آگے بات کریں، آگے بات کریں. بالکل میں وہ پڑھا ہوں، ان سے سنا ہوں، ان سے سننے کے بعد میں اس کو پڑھا ہوں. پھر آپ کب شیعہ ہو رہے ہیں؟ آپ کب ہوں گے اس کے بعد میں ہو جاؤں گا انشاءاللہ. نہیں تو جب آپ نے ان کی جب بات مانی لی ہے بھائی کی، وہ لکھے آپ بھی ہوئے تو سنے ہوں گے نا. دیکھیے جب بخاری کے حوالے بتاتے ہیں، آپ بھی سنے ہوں گے نا بخاری کے حوالے، آپ کیوں نہیں ہوتے پھر شیعہ؟ حضرت اور ایک چیز آپ نے یہاں پہ یہ بھی کہی کہ انہوں نے آپ کو چیلنج نہیں دیا، انہوں نے تو پورے عالم دین کو جماعت عمری کہہ کے آپ لوگوں کو یہ چڑھاتے ہیں، تو انہوں نے تو پوری جماعت عمری کو چیلنج دیا ہے، تو آپ اپنے آپ کو نہیں ہم سمجھتے کیا؟ جماعت مولائی ہیں، ہم جماعت عمری کہاں ہیں؟ ہم جماعت مولائی ہیں. ہم چلے آپ کو بھی چیلنج دیا. اچھا اچھا مطلب یہ کیا بات ہے؟ جماعت مولائی ہیں، ہم جماعت عمری کوئی ہے. آپ مطلب اس کو کہہ رہے ہیں کہ مطلب میں بھی مطلب ان کے ہی گروہ میں شامل ہوں، ایسا؟ آپ سمجھ رہے ہیں، آپ کی سمجھ کی کمی ہے. اب ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ کلیم رضوی آ گیا آپ کے دماغ میں. سید شہباز علی صاحب، آپ کو چاہیے یہ تھا، اور بابا جان اور ارشد میاں کو بھی یہ چاہیے تھا کہ ہم ہمارے مکت فکر کے عالم کو یہاں پہ بیٹھ کے ننگا کر دیں، اور 13 تاریخ ابھی آئی نہیں ہے. اور بھائی ہم کو شیخین کے شروع سے میں کہتے آ رہا ہوں کہ ہم کو شیخین کے مسئلے پر ایک پوری اہل سنت والجماعت کو متحد ہونا ہے. ان کے جو بھی تھاٹس ہو،
जो भी मामलात हो, जो भी इख्तिलाफ हो, वो हमारे घर के इख्तिलाफ है, हमको तो अल्लाह यारी को जवाब देना है ना। मैं आप आपकी ये खिदमत में अर्ज हैदराबाद करूं के कहा है, इस मसले पर आरिफ भाई, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि इस मसले पर आप जो कह रहे हैं ना कि शेखैन के मसले पर अहले सुन्नत एक हैं, बिल्कुल इसी मसले के लिए बाबा जान ने बार बार डिक्लेयर किया, कहते हैं मैं अल्लाह यारी की इज्जत करता हूं, लेकिन इस मसले पर मैं अल्लाह यारी को खताकार समझता हूं और मैं मुफ्ती कलीम हनीफी साहब के साथ हूं और उनका सपोर्टर। इन्होंने बार बार कहा और उन्होंने खुद कहा कि काश मैं आलिम दीन होता, मैं दिफा करता, लेकिन ये कहते हैं मैं सूफी हूं, ये मेरा काम नहीं है, मुनाज़ा करना, किताबें पढ़ना, हवाले देना, ये मेरी स्पेशलिटी नहीं है। इन्होंने बार बार डिक्लेयर किया कि इस मसले पर हम पूरे उलमा के साथ हैं और जो भी आलिम आए अल्लाह यारी के साथ मुनाजरा करे, उसको शिकस्त देने की हम उसके सपोर्ट करेंगे। बल्कि इन्होंने तो यहां तक डिक्लेयर किया कि बरेलवी बनेंगे। मैंने जो इनके मुंह से सुना था एक दफा कि ये अपने तमाम अहबाब के साथ, मुरीदों के साथ अपना मजहब चेंज करने, मुफ्ती कलीम के साथ बैअत करने के लिए तैयार हैं अगर वो वाकई मुनाजर जीत जाए। यही मैंने सही सुना है ना? अच्छा, इंशाअल्लाह 13 तारीख को कलीम बात करने दे उनको, वो बाबा जान की बारी, बाबा जान की बारी। मुझको बोलने दो, मुझे तो लग रहा नहीं। शहबाज मियाँ, अल्लाह के बाद, अल्लाह के बाद, आरिफ मियाँ, मैं आपके नजदीक क्या हूँ? भाई मेरे नजदीक ईमान वाले हो, अहले ईमान हो, सुन्नी हो कि नहीं? और बिल्कुल हो, क्यों नहीं हो? आप मुझको आज से नहीं जानते हो, एक जमाने से जानते हो, कोई जमाने हमारी से आपकी नई पहचान सही नहीं। सही बात, सही बात। तो आप मुझसे मोहब्बत करते हो कि नहीं करते हो एज अ सूफिया? बिल्कुल मैं तो करता हूँ, बिल्कुल करता हूँ, आपसे भी करते हो ना? अच्छा, मेरे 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 ईमान में कहीं तुमको कोई शक है? नहीं, कभी नहीं। मैंने शेखैन के मसले पे नौज बिल्ला कभी दिखावा किया? नहीं किया। अगर मुझको दिखावा करना होता तो 9 NC, पुलिस स्टेशन, मुझ पर FIR करने की कोशिश, मुझको गालियां, बरेली में मेरे ऊपर केस, मुझको जान से मारने की धमकी, मुझको इतनी परेशानियां, मुनाफिकों का सामना, मौलाई मुनाफिक जो मेरे नाप के बाल के बराबर नहीं है, नीचे के, वो उनकी बातें सुनना, ये मैं किस लिए किया? किस लिए किया? जवाब दो। शेखैन के लिए किया ना? तुम हम पे शक कर रहे हो? तुम हम पे शक कर रहे हो? आप गलत ले लिए उसको, उसमें मेरी जवाब वो नहीं है ना। बात करना दे, नहीं आपकी बारी नहीं, आरिफ भाई उनकी बारी। मैं क्या बोल रहा हूँ? 10 तारीख को उसने खुदा की कसम उठाया था। आपसे मैं 9 तारीख से कांटेक्ट में हूं कि वो आएगा कि 10 तारीख को नहीं। आप बोले बाबा जान 10 तारीख को आएगा, शर्तों पे उसका आदमी बैठेगा, जूम लिंक भेजेगा। क्या हुआ 10 तारीख का? मैं झूठा गिर गया कि जाफर काजमी के सामने? आएगा तो जाफर काजमी के सामने मैं झूठा गिरा कि नहीं गिरा? जाफर काजमी ने मेरा कितना मजाक उड़ाया? मैं झूठा गिरा कि नहीं गिरा? आप बोलो मुझको। पूरी जमात का मजाक उड़ाया, फकत एक आपका नहीं, पूरी जमात का अरे मगर जाफर काजमी ने मेरा मजाक उड़ाया कि नहीं उड़ाया? सुन लिए क्या बोल रहा है वो आदमी? अरे ये जाफर जिन है, ये जिन है, ये इंसान नहीं है, ये पठान है। ये किसी को नहीं बख्शेगा, ये सबको निकल जाएगा। मगरमच्छ है ये, मगरमच्छ। अल्लाह यारी से ज्यादा खतरनाक ये है, ये जो चुप के बैठा हुआ है, जिसका और नहीं बेचारा सादा आदमी है, ऐसे पठान है, जिसका चेहरा नहीं दिखता है। ये जिन्नातों की नस्ल का आखिरी जिन है ये, इंसानों के बीच में। कितना इसने मेरी मजाक उड़ाया? मेरी गलती क्या थी? मेरी क्या गलती है? क्या लेना देना मुझको? मामला ये है, 13 तारीख अभी आई नहीं है, और अगर अरे भैया 10 तो आएगा ना। 13 तारीख को तुम्हारा मुफ्ती, 13 तारीख को तुम्हारा मुफ्ती आके शर्तों पे बात करेगा तो ये बात वाजिब है? नहीं, देखो मेरा ही अकेले का मुफ्ती नहीं है बुरा। अभी शेखैन के मसले पे आप उसके साथ है, आपका भी मुफ्ती है वो, और अगर नहीं आता है अब हम उसको शर्तों पे बात नहीं करने देंगे। हाँ तो नहीं, इन्होंने मैंने गुज़िश्ता वीडियो में कहा था ना, अल्लाह यारी साहब ने कहा था कि भैया अब वो शर्तों पे टाइम जाया नहीं करेगा, जो शर्त डायरेक्ट मुनाजरा खत्म। हाँ, अब वो जो शर्तें अल्लाह यारी के लिए वही शर्तें उसके लिए डायरेक्ट मुनाजरे की बात। और मुफ्ती अगर ये नहीं आता है तो मुफ्ती अख्तर अलीमी साहब है हमारे पास। क्यों शहबाज भाई नहीं है क्या? देखो अब तो मैंने एक मिनट, एक अहले हदीस आलिम, एक देवबंदी आलिम मैंने तैयार कर लिया हूँ, शेखैन के लिए मुनाजरा करेंगे। अगर बरेली भी नहीं कर पाते हैं तो सुन्नी आलिम बाबा जान अपनी जमात के मरे थोड़ी ना है। तुम मर जाओ, तुम अभी खुदकुशी कर लो, लाइव से हटने के बाद तुम जहर पी के मर जाओ जाके। बाबा जान आप अख्तर अलीमी को क्या समझते हैं? आप पहले मेरी बात सुन लो। नहीं, अख्तर अलीमी बहुत बड़ा आलिम है, कुछ नहीं है उनके सामने, बहुत बड़ा आलिम है। मगर मैं ये बोल रहा हूँ, मुहर्रम के बाद अगर बरेलियों में, बरेली मौलवियों में जुर्रत होगी और उनमें हिम्मत होगी
تو وہ اللہ یاری کا چیلنج ایکسپٹ کریں گے، ورنہ یہ چندہ دھندا صحابہ کے نام پہ روزی روٹی کمانا، بریلیوں کو بیوقوف بنانا، بھولے بھالے لوگوں کو بیوقوف بنانا، یہ نہیں چلے گا. ہم دیکھ لیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بڑی بات ہے، بڑی بات ہے، ان کی بڑی نہیں غیرت ہے دیکھیے بھائی. مسئلہ یہ یہ واقعا صحیح کہہ رہے ہیں، یہ شیخین کی دفاع میں کہہ رہے ہیں. یہ سر یہ ہم نے میری دیکھ محبت لیا میں ہے نہیں کہ کہہ رہے کتنی ہیں، یہ طاقت ہے شیخین کے محبت میں کہہ رہے ہیں، شیخین کے دفاع میں کہہ رہے ہیں. یہ آصف رضا بھائی، ان میں ارشد رضا بھائی. ان میں کتنی طاقت ہے میں نے دیکھ لیا. اب ہم دیوبندی دیکھیے عالم لائیں گے، اہل حدیث عالم لائیں گے. محرم کے بعد اللہ یاری کا چیلنج اگر کوئی بریلوی نہیں قبول کرتا ہے تو مجھ سے کانٹیکٹ میں اہل حدیث عالم ہے اور ایک دیوبندی عالم، وہ بھی بڑے اونچے لیول کے، جو دونوں شیخین کے لیے مناظرہ کرنے کے لیے تیار. دیکھو اب دیکھیے مسئلہ یہ میں ارشد بتا صاحب دیتا کو، ہوں ارشد دونوں کو آپ بات حضرات کو میری آئی بات دیں. بیٹھے. ارشد صاحب بسم اللہ. دیکھیے پہلی بات تو کوئی حسن اللہ یاری چھوٹے لیول کا مناظر ہے. جو آپ بات کر رہے ہیں کہ میں، وہ عارف بھائی بات کر رہے ہیں میں اختر علیمی کو لے کے آؤں گا یا اس کو لے کے آؤں گا، پہلے وہ باہر کے جو ہے برے صغیر تو باہر کے لوگوں سے بھی بات کر چکا ہے. جو مناظر میں ان کا مناظرہ باقاعدہ سوشل میڈیا پہ موجود ہے، جو انہوں نے دیکھا 2-3 مناظرے کرے، اس سے بندے نے مناظرہ کیا ہے اور اس کو جو ہے لاجواب کر دیا ہے. آپ رہی اختر علیمی کی، اختر علیمی کا کون سا مناظرہ ہے بھائی؟ وہ چھوٹی ابھی میں موٹی شرائط رکھ رہا ہے، گفتگو کر رہا ہے، وہاں پہ بیٹھا ہے، تو اس کے کون مناظرہ؟ تقریریں کر لیا، دھواں دھار تقریریں ڈٹ کر لیا، وہ بڑا عالم ہو گیا. بڑا عالم دلائل میں ہوتا ہے. کل کوئی ہاتھ عربی برہان عالم تم صادقین. کوئی عربی عالم اللہ یاری سے مناظرہ کیا، ہار گیا، اس نے جا کے گولی مار لیا، مر گیا، وہ تو سوسائڈ کر لیا. کوئی ارے عربی بھائی عالم عربی تھا. میں نہیں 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 نہیں، وہ تو ٹھیک ہے، مگر وہ چھوٹا موٹا عالم آپ اختر علیمی کو بتا رہے ہو کسی کو، یہ سب اسٹیٹ والے مولوی صاحب ہیں، برا مت مانیے گا، میں ارے بھی جانتا ہوں یہ اسٹیٹ والے سب ہیں. ارشد رضا کا تو کام ہے. ارشد رضا نے تو شروعات میں کہہ دیا تھا مفتی کلیم گلی کوچے کا عالم مناظرہ نہیں کرے گا. یہ تو سب کو گرا کے بات کرتا ہے. تم لاؤ نا اپنے عالموں کو، بڑے بڑے عالموں کو لاؤ نا. اللہ یاری تیار ہے نا مناظرہ کرنے کے لیے. اختر علیمی سے ہم ہی بھرواؤ. کہاں چلے گئے سارے بریلوی عالم، بڑے بڑے مفتی؟ کون سے تیرہ ارے بل میں کوئی بات ڈوبے نہیں، تاریخ کوئی بات اور نہیں بابا، نکالو. کوئی 13 بات نہیں، تاریخ کوئی بات نہیں، بابا کوئی کل بات کا نہیں دن بابا. بیچ ہے، کل ٹھنڈے کا ہو دن جائیے، بیچ ٹھنڈے ہو میں جائیے. پرسوں مفتی کلیم حنفی رضوی صاحب آئیں گے چلیے انشاءاللہ ماشاء اللہ. انشاءاللہ ضرور آئیں گے، انشاءاللہ مناظرہ اور ہوگا. اہل ہماری سنت بھی دلی والجماعت کی خواہش ہے کہ فتح مناظرہ ہوگی ہو. اور اللہ یاری صاحب کا مکالا ہوگا. بھائی نہیں برا نہیں، مت تو وقت ہونے ماننا سے دو اللہ پہلے نا. یاری آپ نے صاحب. فتح کا اعلان کیسے کر دیا؟ وقت سے پہلے آپ نے فتح کا اعلان کیسے کر چلے دیا؟ آپ یہ غیب سب گوئی سے بڑی بند کر توہین دیں. ہے. یہ جیسے صوفی آپ ہے نا، نے کچھ صوفیوں میں غیب گوئی ہوتی ہے نا، صوفیوں میں غیب گوئی نہیں نہیں ہوتی نہیں ہے. نہیں نہیں، یہ آپ کے اوپر جیسے آپ الہام نے ہے اعلان سب کر سے. دیا ان کے ہارنے کا، آپ نے جیسے میں نے اعلان تو نہیں کر کہا. دیا ہارنے کا، نہیں ویسے نہیں، میں میں نے نے نہیں فتح کا کیا. اعلان کر دیا. نہیں نہیں نہیں، بھائی میری جیسے زبان آپ سے نے بھی میں اعلان نے کر نہیں دیا کیا. کہ بھائی وہ آپ نے پہلے ان کو بھگوڑا ثابت کر دیا کہ وہ بھاگ گئے بھاگ گئے بھاگ گئے. تو آپ آج نے قسم پہلے کھایا ثابت تھا، کر دیا. آج قسم میں اس کھایا نے تھا. خود کہہ دیا کہ مناظرہ نہیں کروں گا ایک نا، منٹ اس نے بتائیے. خود جب کہہ دیا کہ ایک مناظرہ نہیں منٹ. کروں گا تو کوئی بھاگ بات گیا نا. نہیں، قسم کھایا تھا تو قسم قسم توڑا کھائے تو پھر کیا ہوگا؟ انہوں نے قسم کھائے تھی. ہاں تو قسم کھانے کا توڑنے کا کیا ہے بخاری میں؟ وہ آڈیو کیا آڈیو ہوتا ہے؟ سنیں آپ، منافق ہوتا وہ نہیں ہوتا؟ خدا کی قسم میں آؤں بھائی گا. وہ میرے منافق ہے. میرے بخاری کی میرے حدیث کے مطابق اگر وہ قسم توڑنے کا وعدہ خلافی کرے گا منافق ہے. اس نے تو قسم کھائی بندے نے. میرے آپ بتاؤ نظر اس کے میرے اوپر کیا حکم ہے؟ نہیں، انہوں نے یہ قسم کھائی ہے کہ اللہ کی قسم میں مناظرہ کروں. اور نہیں، 10 10 تاریخ تاریخ کو کو آنے آنے 10 والی والی تاریخ کا بھی قسم قسم ہے. کھایا تھا نا. کیا ہوگا بھائی؟ کہا وہ اس کو ریپیٹ کر کے دیکھ لیجئے گا. انہوں نے شاید یہ کہا ہے کہ اللہ کی قسم میں اللہ سے مناظرہ کروں. یہ بھی 10 عارف چپ تاریخ ہو کا جا، بھی اللہ قسم کی کھایا تھا. قسم. میرا خون مت گرما عارف، چپ ہو جا. جھوٹی باتیں مت کر اللہ کے واسطے. ٹھنڈے ہو جائے، ٹھنڈے ہو ارے جائے. بابا جان میں کیوں کروں گا یار جھوٹی ہے. میں تو نہیں تو بھائی بابا وہ ٹھنڈے ہو جائیں گے. وہ آڈیو پہلے سن لے، اللہ کے واسطے، اللہ کے واسطے سن لے. تو میرے سامنے ہوتا نا، ابھی میں تیرا کیا حال کرتا دیکھ. نہیں نہیں بابا بابا نہیں آپ بھائی نہیں بابا. آپس میں بات میری سن لو. کوئی بابا نہیں نہیں بابا بابا. ٹھنڈے ہو بابا جائیے، جان کوئی نہیں، بات وہ نہیں. میرا گھر کا ہے، یہ گھر کا مسئلہ ہے. غصہ میری ایک بات سن لو. جو آدمی مطلب غصے کو اپنے کنٹرول نہیں کر پاتا وہ صوفی نہیں ہوتا بابا جان. آپ صوفی نہیں ہے، معافی چاہوں گا میں آپ سے. الحمدللہ دیکھ، میں بسکٹ کھا رہا ہوں، میں ٹھنڈا ہوں. میری ہاں بات نہیں سن نہیں لو. نہیں، آپ ٹھنڈے نہیں ہیں بابا جان. ارے میری بات سن لو پہلے. ٹھنڈے ٹھنڈے دیکھو ابھی یہ مجھ کو میسج شہباز آیا، صاحب ہیں، ابھی مجھ اللہ کو یاری میسج صاحب ہیں. آیا. ارے میری بات سن میرے لال، میری بات سن لے میرے لال. ابھی مجھ کو سنا میسج ہے. آیا، ہاں میسج آیا کہ ہاں صوفی ایسوسیشن والے مجھ پر کیس کر رہے ہیں ہاں اور فلانا ہے، دھماکہ ہے. میں نے ان کو کیا بولا؟ میں ان سے میرا کوئی تعلق تھوڑی ہے. صحیح ہے. تم گئے تھے یو پی میں، وہاں اس نے بیان دیا ہے مولا عباس علیہ السلام کی شان میں گستاخی کیا ہے، امام محمد ہاں باقر علیہ السلام کی شان میں گستاخی کیا ہے. تو وہ لوگ تو کیس کریں گے ہی نا، جو مولا نہیں عباس کے کہنے دیکھو والے ہیں. پہلے میں آپ کو وہ کلیم کلیریفائی کر منفی پہ دوں. تو کیس کریں گے ہی، وہ تو پولیس انہوں نے اسٹیشن جائیں گے ہی. تو یہ آپ نے ریزن بیان تو اس نے سنا. بھیجا، یہ ریزن اس نے مجھ کو بھیجا. تو مولا بھائی اس سے میرا کوئی لینا دینا نہیں، بیان تم نے کیا ہو تم سمجھو. اس کے بعد بنگلور میں
किसी कलंदर साहब को कुछ बोला है तो वो उनका मसला है, वो लोग समझे। भाई जो तुम करोगे वो तो तुमको भुगतना पड़ेगा, आज नहीं तो कल। उसमें उसमें मुनाजरे को बीच में मत लाओ, डिबेट को बीच में मत लाओ, वो तो तुम्हारी पर्सनल बातें हैं ना। तुम वहां बोलकर आए थे गाजी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की शान में कुछ उल्टा सीधा, इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम की शान में उल्टा सीधा, तो वो लोग तो केस करेंगे ना, उसको मुनाजरे में मत घसीटो ना। मैं भी तो आज कोई ना नहीं, वो कोई उजर आपके बना के पर्सनल गायब हो प्रॉब्लम सकता को था। वो पर्सनल प्रॉब्लम को नहीं ऐसा घसीटना चाहिए भाई, मर्द की तरह सामने आना चाहिए। ये हाँ, बात से मैं एग्री, ये ये बात बात सही से है। अब एग्री बोलो। एग्री। लेकिन बाबा जान और अल्लाह यारी साहब, मैं आपको बताना चाहता हूँ, बस एक सेकंड, बस एक बी जी कंटिन्यू साहब, सब जी प्लीज। साहब। कि फलक को पड़ा दिल जलो से काम नहीं, और जला के खाक न कर दूं तो कलीम नाम। 13 तारीख मैं को जवाब दूं, इंशाल्लाह मैं जवाब दूं, 13 मैं कलीम जवाब दूं, मनफी हफिज़हुल्लाह ताला रहने दो, मैं जरूर रहने आएंगे, जवाब दूं। जरूर आएंगे। फलक और आप फलक को तीनों पड़ा गवाह दिल है ना, जलो से वन काम नहीं, एक वन खुदा के वन वास्ते टू लुंगी थ्री उठा के ना 1 भागना, 2 नहीं 3 तो कलीम तीनों नाम नहीं। हमारे नाम चलें। आप अरे देख भाई, लेंगे। जी जी शहबाज जी जी जी, बोलो, चलिए, शहबाज जी अच्छा फिर सिपास बोलो गुजार जाके। हूँ, सिपास मुनाजरे गुजार के हूँ, बाद भी चलो आप ठीक है, ईमानदारी आइए। का एक इंटरव्यू हमें देना आरिफ भाई, सही है? अरे इंशाल्लाह यस जरूर, यस। इंशाल्लाह जरूर, जरूर देंगे, जरूर देंगे इंशाल्लाह। भाई आरिफ भाई, आप अच्छे हो, समझदार हो, समझते हो इस बात को, जी सुन रहे हैं, अच्छे जी हो, जी जी जी, समझदार हो, सुनते हो इस बात बिल्कुल को। मगर जी। देखो, जो बंदा कह रहा है कि ईमान अबू तालिब ही नहीं है, यानी कि उनकी जो है मौत कुफ्र पर हुई है, अस्तगफिरुल्लाह। नऊजुबिल्लाह। अब आप बताएं वो कैसा बंदा हो सकता है? नहीं, सबसे पहली बात ना, अच्छा, सबसे ये पहली बात ईमान शहबाज मियां को फिर बाबा बोल एक लेने मिनट, दो। एक मिनट शहबाज मियां बाबा, के दिल में कुछ है। एक मिनट बाबा, हाँ अच्छा, मैं बोलिए ये बोलिए बारिक भाई। आरिफ भाई ईमान आपसे ये अबू पूछना चाहता हूँ, आपने कहा कि आप शिया ईमान कब बन अबू रहे हैं। तालिब पर मैं बहुत मैं सारे मैं ये अर्ज कर रहा हूँ जो असलाफ आरिफ हैं। भाई, आपसे एक छोटा सा सवाल करूंगा, आप उसका छोटा सा जवाब दीजिए, फिर आगे बात करूंगा मैं। आपने जी जी कहा जी, कि शिया फरमाइए। कब बन रहे हैं, तो आप शिया का मतलब और माना क्या लेते हैं, किस जाविये से, क्या एतबार से? भाई शियों का माना एक प्रकार से ग्रोह का भी ले सकते हैं, और एक नहीं, एक आप जो एक मुझे माने से कहा कि तसय्युर। शिया कब बन रहे हैं वो आप बोलिए, एक मतलब क्या नहीं, शिया का लेते हैं आप? देखिए, आप मखदूम जादे हैं, पहली बात तो मेरी बात का बुरा ना माने। जब इन्होंने आपने नहीं, मैं कहा बिल्कुल कि बुरा नहीं भाई, मानूंगा। कि इन्होंने आपको कहा कि अल्लाह यारी ने जो दलाइल दिए हैं वो हमारी कुतुब में है, तो भाई जब उन्होंने दलाइल दे दिए वो आपकी कुतुब में भी है, तो फिर जो नहीं, सच उतना बात है अपन देखिए, आप उसको उतना मान क्यों लंबा नहीं रहे। चौड़ा मत बोलिए, बस शिया का मतलब क्या लेते हैं वो बोल दीजिए, बस मुझे आगे मैं बात भाई करूंगा। देखिए, जो मैं बस आपसे वही बात कर रहा हूँ कि जो बात अल्लाह यारी ने आपको बताई वो आपकी किताब में है। अब आप उसको मान भी आपकी भी रहे हैं कि किताब में है। है वो, मेरी किताबें नहीं, आपकी भी चले, किताब में है। नहीं मेरे अभी तक वो तहकीक नहीं करी, इंशाल्लाह मैं करूंगा, तो मैं ऐलान दौल कहूंगा। ऐलान दौल कहूंगा, अगर वो दलाइल मेरे तक पहुंचेंगे मैं ऐलान दौल कह दूंगा। मैं अकायद चेंज कर दूंगा, मैं तो ये देखो लाइव कह रहा कब हूँ, आएंगे दो? लाइव, बिल्कुल जी लाइव भाई, कह कब रहा हूँ। आएंगे दो? मैं अच्छी आपकी बात तरह है। नहीं, और ये अरशद साहब की तरह भी मैं डायरेक्ट कहूंगा कि भैया मैं कन्वर्टेड हो गया, लेकिन वो जब 13 तारीख को आएगा तब तो मालूम पड़ेगा ना सच्चाई क्या है क्या नहीं है। अच्छा, और मैं आपकी बात आप आपने बस इतना पूछा तो और शिया का मतलब आरिफ क्या शहबाज भाई, लेते साहब, हैं? शहबाज साहब आपका यूट्यूब चैनल है, मैंने देखा, तो आपको भी चाहिए, आप वो जो मुहक्कम दलाइल जो आपको मिले हैं ना, आप बुखारी के, मुझे इतना बताइए कि मुस्लिम के, शिया जो वो आप बोल उसको रहे हैं कि शेयर शिया करें। कब बन रहे हैं, आपने किस जाविये से कहा, बस इतना बोल दीजिए, ज्यादा मैं नहीं पूछूंगा आगे, क्योंकि बात करूंगा, क्योंकि हसन अली यारी साहब भी कुछ बोलेंगे, बस इतना आप नहीं, बोल दीजिए। मैंने ऐसे यूं ही कहा कि इन्होंने कहा कि वो बातें आप किताब में है, आपने बोला मैंने पढ़ा है आरिफ भाई वो है, तो मैंने कहा फिर आप खुद ही अकीदे पे आ जाएंगे। अरे मैं ऑनलाइन हूँ, जब देखिए, इससे अब बोल मैं रहे अर्ज करता हूँ आपसे शिया के एतबार से। सबसे पहली बात जी तो हम बुरा नहीं मानते, क्योंकि हम बरेलवी नहीं है। बुरा मानना, गाली देना, ये बरेलवियों की पहचान है, और जब तक जो गाली बेशक नहीं देता वो बेशक बरेलवी नहीं बेशक, है। हक हक बात। तो शहबाज जब मियां तक जो गाली नहीं देता वो जियो, बरेलवी सलामत नहीं रहो, है वो। सही और बात एक है। बात मैं अर्ज करता हूँ शिया के ताल्लुक से, कुरान करीम की आयत मुबारक इन्नल लदीना हम आमनु व सियाने अमिलुस अली हैं, सालिहाति सियाने उलाइका अली, हुम खैरुल बरिया। सियाने अली। ये देखो मौला, मौला अली जी मुश्किल कुशा, मौला अली के जी बाबा, मैं दुश्मनों पे अर्ज करता लानत, हूँ, अहले बैत के एक दुश्मनों मिनट पे में अर्ज लानत। कर दूं, बेशुमार हाँ एक मिनट में अर्ज करता हूँ। अल्लाह ताला ने हाँ फरमाया कुरान शरीफ में, इन्नल लदीना आमनु व अमिलुस सालिहाति उलाइका हुम खैरुल बरिया, कि बेशक ईमान वाले, नेक अमाल करने वाले वो खैरुल बरिया हैं। आप तफासिर इसके उठा के पढ़े, तफसीर दुर्र मंसूर और दीगर जो तफासिर हैं, कि इसमें खैरुल बरिया से मुराद एक मौला अली अलैहिस्सलाम है, वशिअतुहु, और उनके शिया हैं, नेक लोग हैं, जन्नती लोग हैं, ईमान वाले। और एक बात हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ए अली, क्या आप इस बात से राजी नहीं है कि जन्नत में सबसे पहले मैं जाऊंगा और आप जाएंगे, और आपके शिया यानी हमारे शिया, इसका मतलब है कि हमारे चाहने वाले जन्नत में जाएंगे। तो इस एतबार से तो बचपन से शिया हमें बनने की क्या जरूरत है? क्या बात। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत महबूब बड़ी मियां, बात। हमारे महबूब मियां, महबूब मियां बोलो, महबूब मियां, हमारे महबूब मियां आए।
बस यही टॉपिक चल रही है, बस आ जाएं तो बड़ा अच्छा होगा। कमल हम करके सकते आ जाएं तो बस। माशाल्लाह माशाल्लाह। जितनी भी आरिफ भाई बातें डिस्कनेक्ट हो गए थे। शेख हसन अली साहब बोले, शेख हसन अली साहब बोले, आप गुफ्तगू करें थोड़ी सी, मैं आप भी आपका तफसीलात देंगे। शेख हसन अल्लाह साहब, आप एक बार उसको आई लव यू बता दें। आई लव यू, आई लव यू, आई लव यू हनफी, कलीम हनफी, आई डेट यू करके बोल दे, और उसकी वो जो तमन्ना थी वो भी पूरी हो जाए। अल्लाह आप बहुत सबको खूब, सलामती बहुत दे। खूब मैं नासिर साहब अर्ज करता हूँ, मैं सब मुसलमानों का नौकर और खादिम हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने उम्मती कलिमा गो हैं, अहले बैत ताहरीन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करने वाले हैं, मैं उन सब का खादिम और नौकर हूँ। बिलखुसूस अपने मोहतरम बरेलवी बरादरान जो हिंदुस्तान में रहते हैं, बरेलवी अवाम, उनके अवाम को बहुत सारी चीज़ों का नहीं पता। वो खालिस मुसलमान है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं, अहले बैत ताहरीन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करते हैं। तारीखी हक़ाइक़ कुछ उनसे छुपाए गए हैं जो उनका अपना कसूर नहीं है, अवाम का कसूर नहीं है, उलमा का कसूर है, उलमा की ख़यानत और गद्दारी है। तो मैं सब मुसलमानों का खादिम हूँ और उनसे मोहब्बत करता हूँ। बिलखुसूस बरेलवी अवाम से मोहब्बत करता हूँ। यहाँ पे जो हमारे प्यारे मेहमान हैं, हमारे बाबा जान है, शहबाज सैयद शहबाज अली साहब हैं, अरशद रज़ा साहब हैं, महबूब, इन सब का मैं खादिम और नौकर और दस्तबोस हूँ। अल्लाह ताला इन सबको इज़्ज़त और सलामती से नवाजे। जहाँ तक ताल्लुक़ है मुफ्ती कलीम हनफी बरेलवी साहब का, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला उनका बसत एहतराम के साथ, सद शौक के साथ, वो उन्होंने मुझे बहुत गालियाँ दी, गलीज गालियाँ दी, मैं उनको गाली नहीं दूंगा। उनके साथ इल्मी गुफ्तगू की बहुत चाहत है इंशाअल्लाह तबारक व तआला। काज वो आज तशरीफ लाते, काज 1 महीने पहले तशरीफ लाते, गुफ्तगू उस वक्त होती, ठीक है ना, हर हफ्ते तशरीफ लाएं, गुफ्तगू होगी उनसे जो इख्तिलाफी मसाइल हैं, ताकि अवाम के लिए बातें रोशन हों। इंशाअल्लाह तबारक व तआला 13 तारीख से उनसे गुफ्तगू होगी। उनसे हमारा जो रिक्वेस्ट है कि देखें, क्योंकि वो एक नासिबी शख्स है, उनसे मैं मोहब्बत का ऐलान नहीं कर सकता, क्योंकि बरादरान ने शहादत दी कि वो नासिबी है, उनसे मोहब्बत नहीं कर सकता। लेकिन एक आलिम की हैसियत से, एक हम कलाम की हैसियत से, कि वो बरेलवी ताइफे की नुमाइंदगी करेंगे, इस लिहाज से हम उनको पूरी प्रोटोकॉल देंगे, एहतराम करेंगे। वो अपने चैनल पे हमें बुलाना चाहें, बिल्कुल हम सदशौक के साथ हम जाएंगे उनके चैनल पर, वहां पे गुफ्तगू करेंगे, ठीक है ना। वो इधर तशरीफ लाएं, उनके साथ गुफ्तगू होगी। उनसे जो हमारा रिक्वेस्ट है कि 13 तारीख को जब हम मुनाज़रे का टाइम आएगा तो प्लीज वो गाली ना दें, बेहतरामी ना करें और इल्मी गुफ्तगू करें, वक्त का जिया ना करें, टॉपिक पे रहें। बाबा जान यहाँ पे गुफ्तगू करेंगे, उनका मुझे पता है बाबा जान के साथ भी दुश्मनी है, लेकिन इस मसले पर बाबा जान मेरे सपोर्टर नहीं, उनके सपोर्टर हैं। इस मसले पर मेरे सपोर्टर नहीं है, बाबा जान उनके सपोर्टर। मैं बाबा जान से अभी से कहता हूं और बगैर किसी तकल्लुफ के और बगैर किसी चापलूसी कहता हूं कि बाबा जान आप गैर जानबदार ना रहें, उनका साथ दे दें। शराइत को इन्फोर्स करने में मुझे जरूरी नहीं है कि मैं कहूं आप जानबदार रहें, गैर जानबदार रहें। मैं कहता हूं आप जानबदार रहें, कलीम साहब की आप जानबदारी करें, मुझे कोई खौफ नहीं। बस ये है कि शोर शराबा ना हो, एक दूसरे के बीच में अगर गुफ्तगू होना या गाली गलौज का माहौल बने तो फिर गुफ्तगू नामुमकिन होगा, फिर गुफ्तगू नहीं हो सका, मुनाजरा जो है कट जाएगा। तो इसलिए मैं बाबा जान इस मसले पर खुद उन्होंने ऐलान कर चुके हैं, खुद मुफ्ती साहब को पता है कि बाबा जान इस मसले पर उनके साथ है, उनको लाने वाले, इस मुनाजरे को कराने वाले बाबा जान है। तो मुफ्ती कलीम साहब से कहूंगा, क्योंकि उनके आपस में बाबा जान के साथ कुछ ऐसी कोई ऐसी हमचिश्मी है, जो इस मुनाजरे के दौरान प्लीज कलीम साहब इन बातों को छोड़िए। मुनाजरा गाली देने के लिए नहीं है, अवाम भी आता है ना दलाइल देखने के लिए। बरेलवी हजरात जो मुनाजरत देखने के लिए तशरीफ लाएंगे, अहले सुन्नत हजरात तशरीफ लाएंगे, उलमा देखेंगे, बरसगीर में, बरसगीर से बाहर जितने उर्दू जबान लोग हैं बहुत सारे लोग देखेंगे, तो वो गाली देने सुनने के लिए नहीं आए, वो तौहीन और इहानत करने के लिए सुनने के लिए नहीं आएंगे। वो किस लिए आएंगे? इसलिए आएंगे कि आपके दलाइल और मेरे दलाइल सुने। तो प्लीज इस मुनाजरा को एक इल्मी मुनाजरा के रहने दें और टाइम के जिया और बददहनी और बदगोई से इंशाल्लाह इज्तनाब फरमाएंगे अल्लामा मुफ्ती कलीम हनीफी साहब। जी सर। मैं अपनी चंद बातें करके मैं बातों को खत्म करता हूं। मेरा किसी से कोई मसला नहीं है। मैं आज एक बात क्लियर कर देता हूं, जो भी मुल्क के हमारे भारत के गद्दारों से मोहब्बत करेगा, जलाली जैसे हरामी से, खादिम हुसैन लंगड़े से हरामी से, और जो हमारे भारत को उल्टा सीधा बोलते हैं, हमारे मुल्क की तौहीन करते हैं, मैं उन हरामियों को नहीं छोड़ूंगा, चाहे वो कोई भी मसलक का मौलवी हो, कोई भी हो। क्योंकि मौलवी मौलाना लोग की वजह से सारे मुसलमानों का नाम खराब होता है पूरे हिंदुस्तान में, पूरे भारत में, और बेचारे वो मुसलमान शिकार हो जाते हैं जो बेचारे बेकसूर होते हैं, गरीब होते हैं, रोजी रोटी कमाने वाले होते हैं। और हरकत कौन करता है? मौलवी करता है।
حرکت کون کرتا ہے؟ ملا کرتا ہے. پاکستان کی دلالی کون کرتا ہے؟ ملا کرتا ہے، مولوی کرتا ہے. تو ہم بھارتیہ مسلمان ہیں، ہمارے لیے گرو ہے ہمارا ہندوستان، ہمارا بھارت. اس سے غداری کرنے والے ہم کوئی مولوی کو نہیں چھوڑیں گے. جلالی کا سپورٹر جو ہے، خادم حسین لنگڑے کا جو سپورٹر ہے، ہم ان حرامیوں کو نہیں چھوڑیں گے. اب دوسری بات رہ گئی، ہمارا مسلک بریلی نہیں ہے، ہم بریلوی سنی نہیں ہیں. الحمدللہ ہم حسینی سنی ہیں، 1400 سال والے سنی ہیں، غریب نواز والے سنی ہیں، غوث پاک والے سنی ہیں، پنجتن پاک والے سنی ہیں. تو ہم کوئی ملا مولوی کے پیروکار نہیں ہیں، ہم مولا کے پیروکار ہیں، ہم اہل بیت کے پیروکار ہیں. تو ہم کو کسی بریلوی مسلک سے کوئی لینا دینا نہیں، کسی فرقے سے کوئی لینا دینا نہیں. ہمارا دین دین حسین ہے. ہم آخری محمد کے انتظار میں ہیں، ہم امام مہندی کے انتظار میں ہیں. جب وہ آ جائیں گے ہمارا سب کچھ امام مہندی ہے، اور ہم اہل بیت علیہ السلام کے نوکر ہیں، ماشاء کسی ملا مولوی کے نوکر نہیں ہیں. ہم جب بھی نعرہ لگائیں گے عشق محبت آل محمد کا آل نعرہ محمد لگائیں گے. آل ہم محمد. کسی کے باپ کے ٹکڑوں پہ نہیں پلتے ہیں، اپنے گھر کے خرچے اپنا خود اٹھاتے ہیں، خود چلاتے ہیں. اور رہ گئی طاقت کی عزت کی بات، تو اللہ بے شک عزت جلت دینے والا ہے، وہ دیکھ لیں گے کس میں کتنی عزت ہے، کس میں کتنی جلت ہے. اور رہ گیا ڈر، تو علی والے سر پہ کفن باندھ کر چلتے ہیں. ہم کسی کے باپ سے نہیں ڈرتے. حق کی بات آئے گی ڈنکے کی چوٹ پہ بولیں گے، اور اس کے بعد جو ہوگا دنیا نعرہ دیکھے گی. حیدری. ہاں، یا یا علی علی یا علی. یا علی اور یا یہ علی. جتنے لوگ آج بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سب بابا جان کے چاہنے والے ہیں. یہ جتنے آپ کے ساتھ آج آن لائن آئے، یہ سب میرے اپنے لوگ ہیں. میں بولا تھا آج آپ لوگوں کو جو بولنا ہے بولو، پوچھ لو آپ شہباز میاں سے، محبوب میاں سے، اور جتنے لوگ نکل گئے اس لائن سے. بولیے محبوب میاں، میں نے کلیئر کر دیا اس کا میرا مسئلہ کیا ہے. بار بار آپ کو بھی جو تکلیف نہ نکل ہو گئے یہ وہ بات نکل بتانے گئے. میں. ہاں گفتگو کریں محبوب بھائی. نہ بس اتنی ہے. وہ آیت تطہیر ہے. برائی، گندگی، آلودگی اہل بیت کے نزدیک نہیں رہ سکتی، نہیں آ سکتی. تو جو گندے تھے، برے تھے، وہ نکل گئے، وہ اللہ کے حکم سے ماشاء نکل گئے. اور جو پاک ماشاء ہیں، جو محبت کرتے ہیں، وہ رہیں گے. آج بھی رہیں گے، خبر میں بھی، حشر میں بھی، محشر میں بھی. سید پاک کے جوتوں کے نیچے ہمیں جگہ مل جائے، بس یہی ماشاء تمنا اللہ ہے. ماشاء اللہ. بڑی اور آئیں حق اور باطل کے بیچ میں پہچان کرا دے، کون حق ہے کون باطل ہے. بس اور یہی آج میں ایک ہماری چیز یہ بھی تمنا کلیئر کر دوں، میں ایک چیز یہ بھی کلیئر کر دوں، ہم جتنے بھی شیعہ ہیں سب سے محبت کرتے ہیں، سب سے بے محبت شک، بے کرتے شک، ہیں، بے شک. صرف اہل بیت کی وجہ سے. ہماری ماشاء اللہ دشمنی بھی ہے تو علی کی وجہ سے، ہماری محبت بھی ہے تو علی کی وجہ سے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، سبحان ماشاء اللہ، اللہ. کیا بڑی بات. بات، بڑی اگر بات. کوئی ہندو اچھا میں ہمارا عرض علی کر علی دوں، اہل کرتا ہے، سنت اصل میں ایک منٹ رک جاؤ سنت کیا ہے، شہباز میاں، سنیت میں عرض کر دوں ایک منٹ. بابا کوئی جان. ہندو علی علی جی کرتا ہے وہ ہمارا بھائی ہے، ہم اس سے محبت کریں گے. کوئی کرسچن علی علی کرے گا ہم اس سے محبت کریں گے. ماشاء کوئی اللہ یہودی علی علی کرے گا ہم اس سے محبت کریں گے. کوئی جے بھیم علی علی کرے گا ہم اس سے محبت کریں گے. جو بھی اہل بیت کا وفادار ہے وہ ہمارے سر کا تاج ہے، پھر وہ شیعہ ہو، سنی ہو، جماعتی ہو، دیوبندی ہو، کسی بھی مسلک کا ہو. جو دشمن اہل بیت بے پہ شک، لعنت بے شک. کرتا ہے وہ ہمارا ہے. جو دشمن اہل بیت سے محبت کرتا ہے ہمارا سگا باپ بھی ہے تو ہمارا نہیں. ماشاء بے اللہ بے شک، شک ماشاء اللہ. بے صحیح بڑی شک، بات. بات. سبحان اللہ بھائی. اللہ آپ کو بے بہت شک. سلامتی دے، سب کو عزت دے. بس میں کچھ اپنی مختصر سی بات رکھنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، جی سر، اگر بسم اللہ. اجازت ہو تو. اسی گفتگو تو بہت ہو رہی ہے ماشاء اللہ. اصل میں کیا ہے، آج لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم اہل بیت کو بھی مانیں گے، جیسے بریلوی کہتے ہیں ہم صحابہ کو بھی مانیں گے. حالانکہ ان کی محبت میں فرق ہے. آپ دشمنان اہل بیت کو عام سے محبت رکھتے ہو، یہ کہاں کا ایمان ہے؟ ہم، دشمن اہل جو ہے قاتل و مقتول میں فرق نہیں سمجھتے ہو، اس کو کہتے ہو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اہل بیت کا دشمن. سبحان اللہ. جو اہل بیت کا دشمن اس کو کہتے ہو، پھر آپ کی کیسی محبت؟ تب آپ کی کیسی محبت؟ تو پتہ چلتا ہے ملاوٹی محبت ہے. یہ شخصیت پرستی کرتے ہیں، یعنی کہ جو کسی شخص نے لکھ دیا، عالم نے لکھ دیا اپنی کتابوں میں، اب اس کا اندھا دھند دفاع کرتے آ رہے ہیں، چاہے کتنی بھی کتابیں ان کو ٹھوک کر پہ کرنا چاہیے، چاہے جتنی بھی حدیثیں ضعیف مار دو، چاہے کچھ بھی کر دو، بس اس کو جان بچا لو، کیونکہ ہمارے عالم کی عزت بچے گی. کیونکہ عالم کی شخصیت پرستی چل رہی ہے یہاں پہ آج کل. عالم کی شخصیت پرستی چل رہی ہے، اسی وجہ سے عالم کا دفاع کر رہے ہیں. اب حدیث بھی آ رہی ہے، صحیح بھی ہے، تو اس کو بھی ضعیف ثابت کر رہے ہیں، بواتیل میں داخل کر رہے ہیں، موضوع داخل کسی تعویل سے وہ حدیث کو رد کر رہے ہیں، تاکہ جو ہے ان کی لوگوں کی جان بچ جائے. بس میں آپ سے ایک عرض کروں گا کہ بہت گفتگو ہو گئی. بس یہ اب آپ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر جو مقام عقبہ پر حملہ ہوا تھا 12 منافقوں میں، تو آپ اپنی مصادروں کی کتابوں سے بتا دیں کہ ان میں کون شخصیت شامل تھی. واہ ماشاء اللہ. بڑی بات، بڑی بات. سبحان میں اللہ. قبلہ ایک ماشاء بات اللہ. عرض کر دوں، میں اس ارشد کے ارشد. بعد آپ گفتگو فرمائیں. سبحان اللہ. ایک جی بات میں بسم عرض اللہ کر بسم دوں اللہ. کہ جو سنی جو کہتے ہیں، اصل میں یہ بتا دوں کہ اہل سنت اور سنیت اصل ہے کیا.
اہل سنت سنیت نہ بریلویت کا نام ہے، نہ دیوبندیت کا نام ہے، نہ وہابیت کا نام، نہ غیر مقلدیت کا نام. اہل سنت فقط محبت اہل بیت علیہ السلام کا نام. بے شک. بے شک. سنیت اور اہل ماشاء سنت جو اہل بیت سے محبت کرتے یہ ہے. نہ بریلویت اصل سنیت ہے، نہ دیوبندیت، نہ وہابیت. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بڑی بات. اب آپ وہ جو ہے اپنی مصادر اہل سنت کی کتابوں سے دکھا دی وہ 12 منافق کون ہے؟ میں دکھا دوں؟ چلے میں اس دن نہیں دکھاؤں. ابھی نہیں ابھی ہم کو کچھ نہیں دیکھنا ہے. اب 13 کے بعد ٹائم ہو گیا، وقت کافی ہو گیا. ایمان ٹوٹ جائے گا بابا جان کا. عوام کو دیکھنا یہ میں نے جنی سوال پوچھا ہے 12 منافق. میرے کان بند ہے. میں 13 کے بعد دیکھوں گا جو دیکھنا ہے. صحیح. اللہ آپ کو چلو بہت اچھا لگا. اللہ پاک خیریت کرے، عافیت کرے ہم سب پر، تمام حسینیوں پر، مولائیوں پر. اللہ یاری کو اللہ اسی طریقے سے مطلب کہ اور لمبی عمر عطا کرے، اور اسی طریقے سے دین اہل بیت کا خدمت کریں. اور جتنے لوگ یہاں اللہ سب کو عمر دراز عطا کرے، سب لوگ اپنے اپنے دین کی خدمت کریں، اور ہم بھی صوفیہ اور اہل بیت علیہ السلام کی دین کی خدمت کریں. بھائی ہر آدمی کے لیے محبت، ہر آدمی کے لیے دعائیں. آخرت میں معلوم پڑے گا کہ اس کا کیا ہونے والا ہے. ہم کیوں کسی سے نفرت کریں؟ اللہ آپ کو عزت دے. تھینک یو سر. سب کو شکریہ. شہباز صاحب کچھ کہنا چاہیں گے آخر میں؟ تھینک یو سر. تھینک یو سب کا بہت بہت شکریہ. جی جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ جو آپ نے موقع دیا، یعنی آپ سے گفتگو ہو سکی. ایک منٹ راشد صاحب سے منتظر تھے، متمنی تھے ہم. جی سر. اللہ آپ کو عزت دے. اللہ مجھے بہت خوشی ہوئی آپ سے ملاقات کر کے. آپ کے کلپس میں نے دیکھے. اللہ آپ کو بہت سلامتی دے. جی سر محبوب صاحب بات تو جیسے آپ ہم لوگ جائیں گے یہاں سے رخصت ہوں گے تو آپ سے جو ہے آپ سے مدنی التجا ہے، یعنی کہ جو ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مدنی التجا ہے کہ آپ ان لوگوں کے نام دکھائیے، اپنی مصادر سے کتابوں سے دکھائیے. ٹھیک ہے، دکھائیے 12 لوگ کون تھے کرنے کے بعد برائے کرم، تاکہ تھوڑا سا ہم لوگوں کو اطمینان. جنات کہاں ہے؟ جنات کہاں ہے؟ جنات کی آواز نہیں آ رہی. جنات کہاں ہے؟ جنات اہل سنت وہ ہوتا ہے جو علی کی ولایت پہ قائم ہوتا ہے، جمع ہو جاتا ہے. بس یہ سارے اہل سنت علی کی ولایت پہ جمع ہو جاتے ہیں. اچھا جعفر کاظمی نام کا جنات. جعفر کاظمی صاحب، اگر یہاں پہ مفتی کلیم حنفی کا کوئی سپورٹر ہے روم میں، اگر وہ صرف آڈیو گفتگو کرنا چاہتا ہے، آڈیو اس کو لے لیتے ہیں. کوئی ہے بھائی؟ اس کا نام مجھے لکھ دو. کوئی ہے؟ کہتے ہیں یہاں پہ ان کے کچھ سپورٹرز ہیں. یہ دیکھیں، یہ دانش بھائی یہ سپورٹر ہیں مفتی کلیم کے. دانش صاحب کو لیتا ہوں. چلیں ایک منٹ، میں دانش بھائی کو لے کہتا ہوں. محبوب بھائی آپ سے ذرا معذرت ہے، میں دانش بھائی کو لے کہتا ہوں آپ کیجیے گا اگر آپ برا نہ مانیں. تھینک یو سر. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. دانش صاحب ہاؤ آر یو سر؟ کیسے ہیں بھائی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علیکم السلام. وعلیکم السلام. کیا حال چال ہے بھائی؟ بہت بڑھیا حال چال ہیں آپ کے، آپ بتائیے. آپ بریلوی ہیں؟ جی. بابا جان سے گفتگو کریں. آپ لوگ ہم سے گفتگو کریں. میں کیا گفتگو کروں بھیا؟ بولو دانش میاں، کیا حال چال ہے؟ خیریت ہے؟ ہاں دعائیں کرم ہے. اللہ اچھا رکھے، اللہ اچھا رکھے. بولیے کیا کس مدعے پر آئے ہیں آپ؟ ہم اس مدعے پہ آئے ہوئے ہیں آپ کے پاس. آپ نے سب کی برائیں کر رہے ہو، توہین کر رہے ہو، آپ سب کی کر رہے ہو. جو تمہاری توہین کرنی ہے وہ کلیم حنفی کی کر رہے ہو. آپ کرو گے تو اچھا بھی لگے گا. آپ سب بریلویوں کو توہین کر رہے ہو تو یہ غلط ہے نا. میں سب بریلیوں کی توہین نہیں کرتا ہوں، یہ غلط بات ہے. نہیں آپ کا ہم نے سنا ہے تو ہم اس مسئلے پہ بول رہے ہیں نا. آپ نے سب کو بولا ہے. میں آج آپ کے سامنے یہ بات بول دوں. میں انہی لوگوں کو بولتا ہوں کہ جو لوگ اہل بیت علیہ السلام کے دین کے خلاف بولتے ہیں، صوفیہ کے خلاف بولتے ہیں، درگاہوں کے خلاف بولتے ہیں، یا ہماری تاجیہ داری کے خلاف بولتے ہیں، یا جو ہمارے جس عقائد کے خلاف بولتے ہیں، ہم انہی کو جواب دیتے ہیں، سب کو نہیں بولتے ہیں. یہ بات ذہن میں رہے. ہم کیونکہ بہت سارے بریلوی میرے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، بہت سارے مفتی عالم میرے ساتھ کھاتے پیتے ہیں، تو میں سب کو کیسے بولوں گا؟ یہ ہم بھی سب سے پیار بھی کرتے ہیں، محبت بھی کرتے ہیں، ہر کسی سے کرتے ہیں. اگر یہ مفتی کلیم حنفی نے جو کمین نہیں کمین نہیں کہہ رہے کلیم حنفی کہہ رہے ہیں انہوں. کلیم صاحب ہم اتنے گستاخ نہیں ہیں، کسی کے بھی گستاخ نہیں ہیں. جیسے آپ نے بول دیا تو انہوں نے آج بولا تھا کہ ہم 10 تاریخ کو آئیں گے، 10 تاریخ کو نہیں آئے، وہ بھاگ گئے. ارے یار مت بولو ایسا بھاگ گئے یار. 13 تاریخ کو پھر آنے والے ہیں. اللہ کے بندے ایسا مت بولو بھاگ گئے. آئیں گے آپ ان کے سپورٹ میں آئے ہو کہ ان کو برائی کرنے آئے؟ نہیں 10 تاریخ 13 تاریخ کو بھی آئیں گے، وہ انشاءاللہ آئیں گے.
आमीन अल्लाह का आमीन बहुत फजल करम है, आएंगे। आमीन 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 आमीन। दानिश मगर भाई, आपने इतना बुरा दानिश वक्त भाई, बोला बरेलवियों को। जी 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 दानिश भाई, आज उनका वादा था, उन्होंने कसम खाई थी कि वो आएंगे आज। आज लिंक का टेस्ट करना जी था। आज शराइत पर अगर उनको कोई जी एतराज था, उन्होंने बिल्कुल इग्नोर किया, नहीं आया। आप बताएं, ये इन्होंने जो नजरअंदाज किया है, ना अपना नुमाइंदा भेजा है, ना खुद आए हैं। भाई गुफ्तगू करना ना, जी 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 फिर उन पे के पास तो कोई उज़्र तो नहीं है ना कि 13 तारीख को वो तो कोई शराइत पर कोई वहां उस जमाने में कोई शोर शराबा करने का हक तो नहीं है ना उनको। सही कह रहा हूं? नहीं नहीं जी, आज सही बात है, सही बात है। आज जो उन्होंने नजरअंदाज किया, हमने उनका इतना रिक्वेस्ट किया कि भाई अपना लिंक टेस्ट करा दो, आ जाओ इधर गुफ्तगू करते हैं। भाई अगर आप कैमरा खोल के नहीं आते, ऑडियो पे वो अपना फोन कॉल करते हैं, वो उस पे भी नहीं आया। आप बताएं, ये उनका काम गलत नहीं है? नहीं नहीं, गलत है, ये गलत है, ये गलत है। बिल्कुल। अल्लाह आपको जज़ाए चलो खैर। ठीक है, थैंक यू। आपने बहुत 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 देखो, ये इसको बोलते सच्चा बरेलवी। अल्लाह पाक आपको प्योर पंजतनी मौलाई बने। चलिए इजाजत दीजिए, बहुत दानिश थैंक में यू आपसे सर, मिलकर आप बड़ा अच्छा लगा। सबको शुक्रिया, बड़ा और बहुत मैं धन्यवाद। हर बरेलवियों को नहीं बोलता हूँ, बाबा जान, हर बरेलवी को नहीं बोलता हूँ, याद रहे ये अरशद साहब बात। कुछ कहना मैं चाहते हैं? सिर्फ उन्हीं को बोलता हूँ। हाँ हेलो तो चलो, जी जी, हेलो अरशद जी साहब कुछ कहना चाहेंगे? अरशद भाई बात करें। जी बोलो। अरशद भाई, आवाज नहीं आपकी, आप म्यूट किया आपने अपने आप को, आपने अब अनम्यूट हो जाओ। हाँ, वो आवाज मैं आ ये कह रही है रहा था मेरी? कि मैं ये कह रहा था हेलो, कि जब आप यहाँ से जब जाएं तो वो 12 हस्तियों के नाम दिखा के जाएं। इंशाल्लाह बस ये इंशाल्लाह। मेरी ये आदमी आपको पीछे लगे होंगे। अब्दुल लतीफ भाई बस आए हैं, बरेलवी, बात अब्दुल लतीफ बरेलवी साहब, बिस्मिल्लाह करें, कुछ कहना चाहेंगे? हेलो, आवाज आ आ, रही है मेरी? आ रही अब्दुल लतीफ भाई। हाँ, मैं ये कह रहा था कि अभी 13 तारीख हो भी नहीं, आप ये लोग इतना शोर मचा रहे हैं, तो पहले 13 तारीख तो होने दीजिए। हाँ, फिर होने देंगे भाई, वो हमारे हाथ में रोकना थोड़ी है। 13 तारीख को कोई रोक सकता नहीं है? नहीं, ये 13 अभी नहीं, जो वक्त में मुकर्रर की गई है वो 13 है, अभी 13 आई ही नहीं। नहीं, ये भी अभी मुकर्रर इनके था ना, ऑफिशियल चैनल पे ये भी मुकर्रर था ना, ऑफिशियल 10 चैनल पे तारीख भी उन्होंने मुकर्रर 11 को था। अपडेट किया है, आप जाके दीजिए ऑफिशियल चैनल पे, अभी उनका अपडेट आया है। उनका जो चैनल है ये सुन्नी तो जमात देखें, में जब उन्होंने लिखा है कि मैं 13 तारीख देखें भाई साहब, जब हम नहीं तो उनको रिक्वेस्ट करते हैं ना कि टेस्टिंग के लिए आ जाओ, लतीफ मियां, माइक्रोफोन टेस्टिंग के लिए आ जाओ शराइत पे, वो आगे से गाली क्यों नहीं देते हैं। आया, कल बताएंगे वो। नहीं, कल वो आगे कल उन्होंने आगे से गाली दिया। मैंने आपका ऑडियो आप यहाँ पे प्ले किया, आप बताएं एक सही काम है? वो बात उन्होंने ये शर्त देख लगाई कि मुनाजरे इसको, में पहले जो आया था वो बाइंसाफ बरेलवी था, अब जो आया ना ये बेइंसाफ बरेलवी है, मुंसाफ नहीं करेगा भाई। नहीं नहीं, अगर वो 13 तारीख को अपने शराइत से, यानी जो गाली देने की शर्त से उससे उलझते हैं, 13 तारीख को कुछ होता है तब देखा जाएगा। आज के लेकिन अभी मुतल्लिक भी 13 इंसाफ करो ना, देखा जाएगा, आज के लिए भी देखा इंसाफ जाएगा। करो। अरे लतीफ भाई, उनके चैनल पे अपडेट आया है कि लतीफ, कल वो आएंगे, कल अपडेट देंगे। नहीं अब उससे क्या फायदा? वो कल आए परसों आए, क्या फायदा? 10 तारीख तो मेन थी ना, जहाँ शर्तों पे बात करनी थी, जूम लिंक टेस्ट करना अच्छा, था। मैं बाबा जान आपको में सारा एक काम एक छोड़ बात के ये अर्ज काम करूं। अहम समझना चाहिए था। अरे कुछ उज्र होगा, कुछ एक नहीं आप मुझसे बता एक दे, बात उज़र बताएं कर लेते ना, लतीफ भाई, आगे से लतीफ उन्होंने भाई, गाली दिया, लतीफ उज़र तो भाई, नहीं किया उन्होंने। जी मैं एक मिनट, अर्ज आप करूं, मुझसे एक बात एक बताएं, बात अर्ज करूं शेखैन मैं के कि ईमान से ज्यादा और कौन सा काम उज़र के लायक था? आप मुझको ईमानदारी से बताइए। वाह जी उनको पूरा वाह। मुकम्मल तवज्जो इसी पे देनी चाहिए थी ना, क्योंकि 10 तारीख को उन्होंने खुदा की कसम उठा के, मेरे पास ऑडियो मौजूद है, मैं कल अपने चैनल पे डालूंगा, आप देख लेना। कुर्बानी का बकरा उससे ज्यादा खुदा है की मैं ना, कसम उठा के कहा था कि मैं 10 तारीख को कुर्बानी, आऊंगा, शर्तों पे भी बात कुर्बानी करूंगा, की जूम फंडिंग लिंक उससे भी ज्यादा है भेजूंगा। मैं। कुर्बानी के तो ये पैसे क्या हैं। बात बनती है मियां? मैं एक चलिए, बात अर्ज कर दूं, बाबा जान एक बात अर्ज कर दूं, जैसे ये बोल रहे हैं कि अभी 13 तारीख आई नहीं, शोर मचा रहे, मैं ये कहूंगा बारिश हम बरसने से शोर नहीं पहले मचा रहे। आसार बता देती है, बादल के जरिए माशाल्लाह, आसार बता देती कि बारिश होने वाली है, तो हम कह देते हैं कि बारिश होगी। तो 13 तारीख से पहले कलीम रज़वी ने सारे आसार बता दिए, भागने वाला आएगा नहीं। तो इसलिए हम जो शोर नहीं बचा रहे बल्कि हकीकत बयान कर रहे हैं कि वो भाग जाएगा, आएगा नहीं। आज की जो आप तारीख सुनो, दिया मैं था, उसका कसम खा जवाब के दे रहा आज हूँ। तो आया, 13 तारीख को कहाँ से सुनिए, आएगा? शेर बूढ़ा हो गया तो लोग समझने लगे कि कुत्ता बन गया, तो अभी 13 तारीख आई नहीं, रुकने दीजिए ना, आराम कीजिए। इंशाल्लाह वो इंशाल्लाह बारिश इंशाल्लाह, तेरा भी आ जाएगा, आज भी आया ना, अपने अंदर रखिए, आज भी आया ना, 13 आज तारीख आएगी इंशाल्लाह फैसला होगा। इसके मुताल मेरा आज कहने का आज के मतलब मुतालिक भी सच बोले ना। नहीं गीदड़ आई, को कभी शेर नहीं तब बोल तक कुछ सकते, गीदड़ कभी शेर भाई होता ही नहीं है, 10 तारीख भी भगवान की उसमें लड़ाई। ऐड थी, 10 तारीख भी उसमें भाई ऐड थी, 13 तारीख से ज्यादा 10 अहम 10 तारीख तारीख थी।
بالکل دیکھیں 10 تاریخ بھی آیا میں 13 بھی آیا میں 14 ابھی اس نے جو گالیاں دی یہ بھی آیا میں بھائی ابھی جو اتنی گالیاں دی ہیں سب کو بابا جان کو مجھ کو جعفر قاضی جو بھی اس سے بات کرتا ہے اس کو گالی دیتا ہے یہ سب اہم ہے آپ یہ نہ کہیں کہ صرف تیرا میں جا رہا ہوں اللہ حافظ آپ لوگ بات چلیں جی سب کو خدا حافظ شہباز بھائی ارشد رضا بھائی سب کو خدا حافظ تھینک یو سر اللہ کو جزائے خیر جواب دیتے جائیے گا جواب دیتے انشاءاللہ یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی تھینک یو سر اللہ تعالیٰ آپ سب کو عزت سلامتی سے نوازے بہت مہربانی سب ناظرین کا سب دیکھنے والوں کا میرے پاس ایک میسج آیا میں ان کا نمبر ظاہر نہیں کرتا یہ انڈیا سے نمبر ہے اور یہ بریلیوں کا ہے کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صوفی کلیم حنفی جو خود کو مسلک اعلیٰ حضرت کا یہ آج 11:30 بجے آیا ہے ٹھیک ہے نا آج ابھی سے ہاف این آور پہلے صوفی کلیم حنفی جو خود کو مسلک اعلیٰ حضرت کا ترجمان کہلاتا ہے اس نے آپ کو نظر انداز کر کے ہم اہل سنت والجماعت والوں کو شرمندہ کر رہا ہے آپ سے گزارش ہے کہ آپ پیچھے نہ ہٹیں اور ضرور آپ صوفی کلیم حنفی سے مناظرہ کریں تاکہ ہم لوگوں کو کیا ہو ہم لوگوں کو کی علم میں اضافہ ہو 1 منٹ میں سب کو لاتا ہوں بھائی بابا جان آپ نہ جائیں یہ اپنے رؤوف صاحب آئے نا رؤوف اظہر صاحب یہ بڑے اہم ہیں رؤوف اظہر صاحب سے گفتگو کراتے ہیں بابا جان آپ کہاں جائیں گے بھائی اپنے شہباز بھائی اگر آپ ادھر آئیں تو واپس آ جائیں ٹھیک ہے نا رؤوف بھائی کو لے کے آتے ہیں رؤوف بھائی جو ہے نا بڑے تیز آدمی یہ کلیم صاحب کے پکے وہ چاہنے والے السلام علیکم رؤوف صاحب کیسے ہیں بتائیے اور خیریت سے ہیں آپ ٹھیک ہیں وہ آئے نہیں ابھی کون نہیں آئے بھائی کچھ ہوگا رؤوف میاں السلام علیکم ہاں وعلیکم السلام بتائیے بابا جی کھانا وغیرہ ہو گیا ہاں کھانا ہو گیا وہ کیا مولویوں کا کھانا 2-3 دفعہ ہوتا ہے 1 دفعہ نہیں 2-3 دفعہ ہوا ہے آپ کو میں دیکھتا ہوں نا تو کفا مووی میں جو وہ گورنر تھا نا وہ یاد آ جاتا ہے کون کفا مووی جو ایک آئی تھی مولا علی علیہ السلام کے اس پہ کفا ابن زیاد شہید کفا میں ایک گورنر تھا سیم آپ کے جیسا اس کی شکل ہوئی ہے سب کچھ یا آپ کو وہی ابن زیاد بالکل یہ تو بہت آپ کی تعریف کر رہے رؤوف صاحب آپ کو تابعین میں سے انہوں نے قرار دیا پکے تابعین ہمارا یہ مطلب یہ دشمن کو بھی صحابہ کی برائی بھی جو تھے صوفی لوگ تو تھے تو امام حسین کی برائی کرتے تھے کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے ساتھ سب سے زیادہ جو شہید ہوئے کوفہ کے لوگ تھے سب سے زیادہ جو آقا حسین کے لیے شہید ہوئے کوفہ کے لوگ تھے آپ پہلے علم حاصل کریے جناب صاحب خوش ہو گئے آپ نے ان کی تعریف کیا ان کو ابن زیاد کا ہم شکل قرار دیا وہ خوش ہو گئے وہ ابن زیاد کا معجزہ ہو گیا ان کی لائن بھی فریز ہو گئی ہے نا یہ خود ہاں رؤوف صاحب کیسے ہیں اور ٹھیک ہے اور خیریت سے ہیں آپ کا آج کوئی میسج ہمیں نہیں ملا کس صوفی کا صوفی کلیم صاحب کا کلیم صاحب مفتی کلیم صوفی نہیں مفتی کلیم منفی ہمارے مفتی کلیم منفی صاحب ہیں ان کا کوئی میسج نہیں ملا بابا جی سے پتا چلا کہ وہ 13 تاریخ کو ڈائریکٹ آئیں گے قسم خدا کی الٹی گنگا میرے اوپر بہا رہے ہو آپ ہی بول رہے تھے وہ 10 تاریخ کو آئیں گے 10 بجے آ جائیں گے اچھا یہ بھی کیا رہتا ہے ہم آپ کی بات پہ مطلب یقین مان کر بیٹھے ہوئے تھے ان کی کوئی مصروفیت رہی ہوگی حالانکہ ان کی کوئی مصروفیت رہی ہوگی اچھا اور یہ جو گالی دیتے ہیں اتنے غلیظ یہ آپ کے مدارس میں کوئی درس آپ کے درس میں شامل ہے کوئی گالیوں کا کوئی سلیبس ہے وہ بھی آپ پڑھتے ہوں گے
बरेलवियों के मदारस में? इनको बहुत गाली ज़बानी याद है, ऐसे ऐसे अल्फाज, डिक्शनरी होगा पूरा आपके दर्स में शामिल। क्या ख्याल है? ये गाली देना इनको उस लंगड़े ने सिखाया, खादिम लंगड़ा। मौलवी साहब जो है बेचारे डिस्कनेक्ट हो गए। चलिए, ओके जनाब, अल्लाह आपको सलामती दे। और थैंक यू सर, थैंक यू, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। थैंक यू, अल्लाह आपको सलामती दे। अच्छा जनाब।